जी, वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम आफ़ाफ़ अज़हर है। मैं कॉलमिस्ट रही हूँ एक ज़माने तक। मुतअद्दिद अख़बारात में BBC उर्दू की वेबसाइट पर भी मेरे कॉलम जो हैं छपते रहे एक ज़माने तक। 2 पब्लिश बुक हैं। एक का नाम जो है ख़याल जो हिर्ज़ जहाँ हुए, वो पहली किताब थी, और दूसरी किताब का नाम है धुंध के बार। ये दोनों जो है ख़वातीन और बच्चों के हकूक़ से के मुताल्लिक़ हैं, हमारे समाज में जो मसाइल हैं उनको लेके। और एक मेरी NGO फैसलाबाद में है माज़ूर बच्चों की ज़ुल्नुरैन फाउंडेशन के नाम से, जहाँ पे मैं माज़ूर बच्चों के लिए पीछे 10 साल से काम कर रही हूँ। मेरे पास तकरीबन 500 के लगभग बच्चे इस वक्त इनरोल हैं, जिनके मसाइल जितने TB हैं और जितने उनके दूसरे वो बच्चे जो हैं 500 के करीब इनरोल हैं। बाकी तकरीबन 1000 के लगभग जो हैं वो इनरोलमेंट उनकी नहीं है, लेकिन उनके प्रोजेक्ट सेपरेटली किए जाते हैं मुख्तलिफ उनके आगही के तौर पे। इसके साथ पाकिस्तान में बेशुमार प्रोजेक्ट हैं हर वक्त जिनमें मैं रहती हूँ। उनमें चाहे हिंदू कम्युनिटीज़ के हों, सिंध के एरिए में मसाइल जवान बच्चियों की जो किडनैपिंग और फोर्स कन्वर्जन है, फिर चाहे वो क्रिश्चियन कम्युनिटी का हो या बेशुमार मैंने इवन अहमदिया कम्युनिटी के लिए काम किया है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि उनको इस चीज़ का एहसास भी है, क्योंकि उन लोगों को ज़्यादातर बात अगर आप उनके बारे में कोई भी बात करने की कोशिश करें जो उनको नहीं पसंद आती, तो आपका कोई उनके नज़दीक मुकाम नहीं होता। खैर वो एक ज़िम्नन बात है, उससे मुझे कोई इतराज़ नहीं है। लेकिन ये मेरा सरसरी तारुफ़ है। इसके अलावा बाहर मेरी बेशुमार जो हैं NGO के साथ इल्हाक़ हर वक्त रहता है। बैरून मुल्क भी, मैं कनाडा में मुक़ीम हूँ, बैरून मुल्क मेरे बेशुमार प्रोजेक्ट रहते हैं, जिसमें हाल ही में जो है मलेशिया में जो पाकिस्तान 10,000 रेफ्यूजीज़ हैं इस वक्त, फैमिलीज़ उनके लिए काम कर रही हैं। उनकी जो इस वक्त सूरत हाल है क्रिटिकल कोविड के सिलसिले में, उसको लेके उनके मसाइल को। ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हूँ, सोशल एक्टिविस्ट हूँ, और ये उसके तहत ये तमाम जो मेरे प्रोजेक्ट चलते हैं। और बाकी इंसान हूँ और यही कह सकते हैं, वर्किंग पर्सन हूँ एक। और आगे आप जो सवाल करें उसके आगे मैं जवाब दे दीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। आफ़ाफ़ जी, आप ये बताइएगा कि ओरिजिनली अगर आप बताना पसंद करें कि आपका ताल्लुक किस इलाके से है, क्या आप शुरू से कनाडा में थी या आपने पाकिस्तान से हिजरत की? मैंने पाकिस्तान से हिजरत की थी। 16 बरस की उम्र में मैं कनाडा आई थी। मैं इससे पहले रब्वा में रही हूँ। रब्वा में मेरी नौजवानी, बचपन से नौजवानी का अरसा गुजरा। उससे पहले जो थी पैदाइश, कुछ बिल्कुल अर्ली जो चाइल्डहुड है वो मेरा लीबिया में गुजरा। पैदाइश वहाँ की थी। वहाँ से रब्वा शिफ्ट हुए स्कूलिंग एज में, और वहाँ से स्कूलिंग एज के दौरान मतलब कॉलेज के टाइम में ही मैं जो इधर आ गई थी कनाडा। बाकी आके स्टडी मैंने यहाँ से की है। अफ़ाफ़ मैम, मैं क्या आप मतलब हम पैदाइशी अहमदी माने आपको या क्या, प्लीज? आफ़ाफ़ जी, क्या आप हिजरत की वजूहात बताना पसंद करेंगी? और रब्वा की जो लाइफ थी उसमें रब्वा की ज़िंदगी के बारे में अपने कोई एक्सपीरियंसेस अगर आप बताना चाहें। ये मीर फैसल साहब, मैंने जी बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। मैं पैदाइशी अहमदी ही थी, अब नहीं हूँ, क्योंकि अब मैं इंसान हूँ। ये बात क्लियर कर दूँ। मैंने खुद से इस चीज़ को समझ के, पढ़ के और इन चीज़ों से वॉकआउट किया है, क्योंकि मेरे नज़दीक जो ये अकायद है ना, जिस तरह कल से मैं आप लोगों की जो गुफ्तगू देख रही थी, मुझे जब ऐड किया है, तो मेरा सरसरी तारुफ तो नहीं था पहले। उजाला मुगल साहिबा ने मुझे ऐड किया, रिक्वेस्ट की, तो मैंने उसके बाद जस्ट देखने के लिए कि क्या माइंड सेट है लोगों का। तो वो मेरे लिए बड़ा तकलीफ दे मरहला था कि दोनों साइड, दोनों अतराफ जो हैं, वो जिस तरह धींगा मुश्ती चल रही होती है ना एक दूसरे के साथ, कि रस्सा कशी, वो चक्कर था। मतलब ऐसे था कि हर कोई, दोनों कबड्डी कबड्डी खेल रहे हैं, एक दूसरे की टांगें पकड़ी हुई हैं, वो एक दूसरे को कैंचियाँ मार रहे हैं, और जिस तरह कबड्डी में होता है, और दोनों ही नंगे हैं इस हमाम में। मतलब मेरे लिए तो वो सिचुएशन थी जो कल से मैं वॉच कर रही हूँ, और बड़ी खौफनाक किस्म की, कि दलील किसी के पास भी नहीं है दोनों अतराफ में। देखिए, आप अपनी ही किताबों के अंदर जुगाली करते रहें, वो दलील तो नहीं होती। दलील वो होती है जो आपको अपनी अकल से परखें उन चीज़ों को, और फिर बताएं कि आपकी अकल इसके बारे में क्या कहती है, ये दलील होती है। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है कि एक तरीका वारदात ये है कि आप दूसरों की किताबों को ला ला के दिखाते हैं उसके ऊपर कि ये गलत है। भाई वो तो मानते ही नहीं है, आप लाख उनको हवाले दो, उनको दो, ये दोनों अतराफ को दो। क्या ये चाहे मैं जाके वही हवाले जो हैं
जिस तरह की उनकी किताबों में मौजूद है वो हर मजहब में, हर अकीदे में हूबहू या 19-20 के फ़र्क से मौजूद हैं, लेकिन मानेगा हर कोई दूसरे को बताएगा, खुद को नहीं देखेगा। प्रॉब्लम यहाँ पे है जो हमारा असल मसला। खैर ये तो आगे बात चलती रहेगी। अगला मैं जो ऑडियो है मैं अफाफ मैम, मेरे दिमाग में भी यही सवाल आया था जो मुगल मैम ने लिख दिया है कि आपने कहा कि अब आप अहमदी नहीं इंसान हैं, तो मतलब अहमदी और इंसान क्या बिल्कुल डिफर चीजें हैं मैम? क्या ये बिल्कुल अलग अलग टर्म्स हैं? बताएं, शुक्रिया। जी उजाला, बात यह है कि मेरी हिजरत की वजह ये थी कि मेरी छोटी बहन जो थी, हम 4 बहनें हैं, मेरा नंबर दूसरे नंबर पे आता है, और मेरी छोटी बहन जो थी वो बचपन से मतलब जब प्री मेच्योर उसकी पैदाइश थी और उसको तकरीबन 2-3 माह की उम्र में उसको पोलियो का अटैक हुआ था, जिसकी वजह से वो उसका जो लेफ़्ट साइड था ब्रेन से लेकर पाँव तक वो पैरालाइज्ड हो गया था। लेकिन पाकिस्तान में इस चीज़ की कोई डायग्नोस नहीं हुई प्रॉपरली, जो मुख्तलिफ जगहों पे जाते रहे डायग्नोस के लिए, लेकिन प्रॉपर डायग्नोस नहीं हुई। इसको लेके क्योंकि वालिद साहब मेरे जो थे वो लीबिया में पहले रहे 20-22 साल, उसके बाद ये आए हैं वापस रब्वा। तो यहाँ पे जब बहन की पैदाइश हुई है तो वो बहुत डिसऑर्ड थे। इससे पहले वो वहाँ से निकले हैं रब्वा से इसके इलाज के लिए, जाके कुछ देर जापान, पहला प्रोग्राम था कि जापान में जाके देखें अगर वहाँ का मेडिकल ट्रीटमेंट कोई प्रॉपर है। उसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट की हट थी दूसरे लफ्ज़ों में। जापान गए, वहाँ जाके अब हवा रास नहीं आई, तो अगली फ़्लाइट पे वापस आ गए और बड़ी क्योंकि वो अब उनको बड़ी सीवियर कंडीशन थी उनकी हो गई वहाँ की माहौल से। उसके बाद माहौल नहीं, उनके जो इन्वायरमेंट थी, क्योंकि वो चारों तरफ समुंदर लगता है तो उनको वो एस्तमा सीवियर रिएक्ट कर लिया। वापस आए, फिर इंग्लैंड के आए। इंग्लैंड का जो मेडिकल था वो उनके लिए सूटेबल नहीं था क्योंकि वहाँ पे ये नहीं थे। ये फिर कनाडा में आए क्योंकि यहाँ का सिक चिल्ड्रन हॉस्पिटल जो है वो इस तरह के केसेस में दुनिया का बेहतरीन हॉस्पिटल है। फिर यहाँ उसके ट्रीटमेंट के लिए आए और आके उन्होंने हमारी बाकी पीछे से हमें स्पॉन्सर किया, मैं और मेरी अम्मी और हम मतलब हम 4 बहनें और अम्मी। बिल्कुल मैं 100%, मैं सिर्फ अहमदी को ही नहीं कहती, मज़हब और इंसानियत 2 डिफरेंट चीज़ें हैं। देखें, एक चीज़ होती है कि जो आपने कोई भी जो एक होती है ना शीशी पकड़ लें, उसके अंदर जहर डाल लें, उसके ऊपर आप लेबल लगा लें, अमृत का लेबल लगा लें, आप कुछ भी लगा लें, लेकिन उसके लेबल लगा लेने से वो चीज़ जो जहर है वो अमृत में बदल नहीं जाता। ये हकीकत है दुनिया की। और इसकी मिसाल ये मैं दूंगी आपको कि आप इस वक्त दुनिया का कोई भी मजहब उठा लें और उनके इखलाकी रवैये दे दें। अब इसमें लोग बड़े अमूमन हमारे लोगों के पास इस चीज़ का ये जवाब होता है कि नहीं, मजहब तो नहीं कोई बुरी बात सिखाता, लोग उसको नहीं मानते। मैं ये कहती हूँ कि मेरा ये इसके बारे में दलील है कि अगर आपने आम का पेड़ लगाया है तो उसके ऊपर आम ही उतरेंगे ना, करेले तो नहीं लगेंगे ना, आम ही का फल ही लगेगा ना। तो जब आम के ऊपर करेले लगे ना तो आपको सोच लेना चाहिए कि कहाँ पे गलती है, प्रॉब्लम कहाँ है। तो ये आप क्यों नहीं आपके जहन में ये बात आती क्यों? और अगर दुनिया, और फिर दूसरा पहलू ये है कि दुनिया का कोई भी आप सर्टिफिकेशन ले लें, कोई भी डॉक्टर की डिग्री उठा लें, लॉयर की उठा लें, वकील की, जब डॉक्टर की डिग्री क्वालिफाइड डॉक्टर आता है फील्ड में तो आने के बाद वो पेशेंट्स का बजाय इलाज करने के मारने लगता है या उनके साथ वो उसका जो ट्रीटमेंट है कारआमद नहीं होता, तो वो इखलाकी तौर पे या कानूनी तौर पे अपनी डिग्री से के काबिल नहीं रहता, वो उसको या रिज़ाइन करना पड़ता, वो क्या कहते हैं डिस्क्वालीफाइड हो जाता है। तो ये कैसी चीज़ें हैं कि आप एक तरफ से खुलेआम कह रहे होते हैं अपने मजहब को लेके कि भाई मजहब ये नहीं कहता, लेकिन लोग नहीं कर रहे, और आप फिर उस चीज़ को क्वालिफाई कैसे करते हैं? आप खुद को कैसे मुसलमान या हिंदू या क्रिश्चियन या वो यहूदी या जो भी कहलाते हैं, जब आप अपने ही मजहब को मैच नहीं कर रहे? यहाँ पे बात का इख्तलाफ आ जाता है। यहाँ यहीं पे मेरा इख्तलाफ है कि जब आप उसको मैच ही नहीं कर रहे तो आप खुद क्यों कह रहे हैं? क्या मुझे दिखाने के लिए? तो मुनाफिकत किससे कर रहे हैं? खुद से या मुझसे? जाहिर सी बात है आप खुद से मुनाफिकत कर रहे हैं। पहले इस मुनाफिकत को दूर कीजिए, फिर दूसरों पे खुद ही आपको नजर आ जाएगी तस्वीर करो। जी ज़रूर, सॉरी, पता असल में मैं अपनी तरफ से ऊंची बोल रही हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता कि शायद हेडफोन लगाया हुआ है, इसकी वजह से जो है ईयरफोन्स की वजह से आवाज़ है। मैं इसको दोबारा कोशिश करती हूँ कि उसकी ऊंची कर दूँ। अफाफ मैम, और डिस्कशंस होते रहेंगे, बट क्योंकि आप माशाल्लाह पैदाइशी अहमदी हैं और आज की तारीख में आपने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किए कि पहले आप अहमदी थी और अब आप इंसान हैं, तो मुझे आप थोड़ा सा ये बता दीजिए कि अहमदी में ख़ास तौर से जिसमें कि आपका जन्म हुआ है, उसमें ऐसी क्या वो लगी है आपको कमियाँ कि आपने उसको छोड़ा? वैसे मैंने आपकी ऑडियो 2 मिनट वाली सुनी नहीं है, सुन रहा हूँ, शुक्रिया।
اس میں آپ کی آواز اچھی آئی تھی میم. اگر ہیڈ فون آپ نے لگایا ہوا ہے تو جو اس کا اسپیکر ہوتا ہے پلیز ماؤتھ کے پاس لے جائیں اس کو, ایسی ہمبل ریکویسٹ ہے, بیکاز ویڈیو بھی بنتی ہے تو اس میں آپ کی بہت ہی سلو آ جائے گی. شکریہ. جی امیر فیصل صاحب, بات یہ ہے کہ میں جس میں پیدا ہوئی ہوں اس کے اندر اگر میں نے انسانیت دیکھی ہوتی تو مجھے یہ کہنے کی ضرورت ہی کیوں پیش آتی. یہ بات حقیقت ہے کہ انسانیت نام کو نہیں ہے. ہاں, اکا دکا لوگ آپ کہتے آپ کو ضرور ملیں گے جس طرح آپ کو امن کا جھنڈا اٹھائے مل جاتے ہیں سارے, لیکن امن کہیں نظر نہیں آتا, اور اسی طرح لو فار آل کا جھنڈا اٹھائے پھرتے ہیں لیکن محبت کہیں نظر نہیں آتی. تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ انسانیت کا بھی آپ کو ملتا ہے کہ انسانیت سب کے لیے, لیکن کہاں ہے انسانیت؟ یہاں کسی کے لیے بھی نہیں ہے. یہ تمام چیزیں اوور آل دیکھ کے بچپن سے لے کر جوانی تک دیکھا. پھر شروع میں کیونکہ آپ پہ عقیدت کی ایسی ہوتی ہے کہ گھر کی سطح سے آپ کی تربیت ایسے کی جاتی ہے کہ آپ کو میں بھی ایک زمانے تک کٹر احمدی رہی اور مکمل طور پہ جو ہے میں نے وہی فالو کیا اپنے عقیدے کو, آبائی عقیدے کو. اور میں نے باقاعدہ یہی نہیں کہ میں نے صرف ان سے الگ ہوئی, بلکہ ایک ڈیڈیکیٹڈ احمدی تھی میں مطلب کئی بار میں نے لکھا ہے کہ میں ایک باقاعدہ میرے اندر ایک مولوی براجمان تھا. ایسی تربیت تھی, تمام تر مذہبی گھٹن آمیز ماحول میں ربوہ کے اور تربیت یافتہ تھی میں. اور وہاں سے آنے کے بعد جب میں نے اس میں پریکٹیکل نہیں دیکھا, کیونکہ ایک ٹائم آتا ہے آپ کی لائف کا کہ جب آپ کی عمر جو تھیوری سے کوئی بھی دنیا کی چیز آپ پکڑتے ہیں نا, تو تھیوری کا آپ میڈیکل کی فیلڈ میں لے لیں یا کوئی کسی بھی پروفیشن میں لے لیں, اسٹڈی کا ایک ٹائم ہوتا ہے, اس کے بعد آپ کو پریکٹیکل چاہیے ہوتا ہے. آپ نے ہاؤس جاب کرتے ہیں, کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ کو پریکٹیکل کی فیلڈ میں آنا ہے. جب آپ کے پاس پریکٹیکل میں فیل ہو تو وہ آپ کی اسٹڈی کس کام کی؟ سیم چیز یہاں پہ تھی. جب میں پریکٹیکل فیلڈ میں آئی ہر چیز فلاپ نظر آئی مجھے, اور پھر میرا اس چیزوں سے دل اٹھ گیا. میں نے دوبارہ سر نون کو پڑھنا شروع کیا, دیکھنا شروع کیا, جانچنا شروع کیا اپنی عقل پہ, اور مجھے ہر چیز فلاپ ہوتی نظر آئی, اور فائنلی میں نے اپنے آپ کو بالکل آؤٹ کر لیا. جی آفاق, یہاں میں ایک سوال کروں گی کہ آپ نے کہا کہ گھر کی سطح سے ایسی ٹریننگ, ایسی تربیت کی جاتی ہے کہ ظاہر انسان ایک بہت ہی کٹر قسم کا احمدی بن کے نکلتا ہے. تو سوال یہ ہے کہ جو لوگ تربیت کر رہے ہوتے ہیں, کیا انہوں نے کبھی اس نظام میں یا اس مذہب میں کوئی خامی نہیں دیکھی ہوتی جو ان کی بات میں اولادوں کو نظر آنے لگ جاتی ہے؟ اس بارے میں بتائیے گا. عفاف میم, بالکل آپ نے صحیح باتیں کی, درست باتیں کی, بٹ سب سے پہلا پوائنٹ ایسا کیا آیا آپ کی نظر میں کہ جس نے آپ کے دماغ کو کافی افیکٹ کیا اور یہ کہا کہ یہ چیز غلط ہے؟ پہلا پوائنٹ وہ کیا تھا کہ احمدی اتنا کٹر ہونے کے باوجود آپ کو کس چیز نے اتنا متاثر کر دیا کہ آپ اس کے الگ طریقے سے سوچنے لگی؟ تو پہلا پوائنٹ بتائیں جو احمدیت کے خلاف آپ کے مائنڈ میں آیا. شکریہ. پہلا بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے نا, جو پاکستانی یا انڈیا یا جو ایک رہتے ہیں ایک سطح پہ ایک سماج میں, ان لوگوں کا ایکسپوجر نہیں ہوتا. یہ سب سے بڑی جو ہے نا خامی ہے ہمارے کلچر کی, کہ ہمارا کلچر خواتین کے معاملے میں, ایون مردوں کے معاملے میں بھی, آپ کو تھڑے پہ جس طرح گاؤں میں یا دیہاتوں میں یا شہروں میں تھڑوں پہ تالیاں پیٹنے والے تو بہت مل جائیں گے, لیکن میچور گفتگو یا جو ایک آگہی شعور کے ساتھ بات چیت کرنے والا کوئی نہیں ملے گا. اس کی وجہ ہمارا ذہنی لیول ہے, تعلیمی نظام ہے, اور لائف کا ایکسپوجر ہے. آپ دیکھیں کہ ہر بچے کی, آپ ذہن کی, آپ برین کی نکالتے ہیں, نیورو آپ کی سائنس ہے, وہ بتاتی ہے کہ انسان کے برین کے 8 حصے ہیں. اب 8 حصے جو ہیں انسان کے پیدا ہوتے ہی جو 8 پارٹ ہیں آپ کے ورک کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جو سب سے جو مین انسان کا جو برین ہے, جو انسان کو بندر سے الگ کرتا ہے, وہ کیا ہے؟ باقی تمام آپ کو لگے گا کہ سملیرٹیز آتی ہیں بندر اور انسان میں, لیکن جو مین اس کا پارٹ ہے آپ کا فرنٹ لوب ہے, جو آپ کے بالکل فرنٹ پہ آتا ہے برین کا, اور وہ فرنٹ لوب اس کو کہتے ہیں, اس کا جو پارٹ ہے برین کا, وہ ڈیولپ ہونا شروع ہوتا ہے جا کے 18 سال کے بعد, ان سم کیسز میں 18 کے بعد, اور سم میں 20 کے بعد, سم میں 40 تک نہیں وہ آتا, کیونکہ اس کا مطلب ہوتا ہے یہ پارٹ جو ہے ڈیولپ ہونے کا جو بنیادی نقطہ ہے ایکسپوجر,
کہ انسان کا یہ پارٹ میچورٹی کی علامت ہے، اور اسی لیے مغرب میں جو بچے ہیں ان کو 18 سال کی عمر جو ہے میچورٹی، لیگلی میچورٹی قرار دی جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا فرنٹ لوب جو ہے ڈیولپ ہونے لگتا ہے، اور ان میں وہ شعور آنے لگتا ہے، یا ان چیزوں کو اینالائز کرنے کا یا دیکھنے کا ڈفرینٹ نظریہ اپنا اون وہ جو ہے اپنانے لگتے ہیں۔ تو یہ اس میں اصل پرابلم کیا ہے، اس کی جو بنیادی وجہ نیورو سائنس کا یہ جو آپ کو میں نے بتایا ہے نقطہ۔ اب یہ سائنٹیفکلی آپ کی میڈیکل سائنس سے پروون یہ چیز فیکٹ ہے آپ کا، یہ اس کو آپ لے آئے ہمارے کلچر میں۔ اب یہاں پہ ویسٹ میں تو آپ کو یہ بچوں کا لگتا ہے کہ 18 سال کی عمر میں بچہ واقعی ڈیولپ ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ایکسپوجر۔ اب 15-16 سال کی عمر میں جو بچہ ہے وہ آپ گھر سے آپ کو جو ہے ان کو پارٹ ٹائم جاب شروع کروا دیتے ہیں۔ یہاں پہ 15-16 سال کی عمر میں بچے جو ہیں اسکولوں میں، گریڈ 9 کا بچہ جو ہے، جو ہمارے یہاں 9th میں ہے، وہ بچہ یہاں پہ اسکولوں میں جاتا ہے، اسکول جاتا بچہ، اسٹوڈنٹ جاب کر رہا ہوتا ہے۔ اسٹوڈنٹ جاب کا مطلب ہے پبلک سے ڈیل کر رہے ہیں، کسٹمر سروسز کے ساتھ، ڈفرینٹ طرح کے لوگوں سے مل رہے ہیں، پبلک ایکسپیرینس ہے۔ تو یہ ایکسپوجر ہوتا ہے لائف کا، فیکٹ کے ساتھ، جو ریالٹی کے ساتھ ہے۔ لیکن ہمارے یہاں ہے، ہمارے یہاں بچوں کے لیے ہے کیا، بڑوں کے لیے بھی یہ نہیں ہے۔ 30-30 سال کے شادی شدہ اپنے والدین کے ساتھ گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں، انہی کے بچے پال رہے ہوتے ہیں۔ ایک گھر کا بندہ پورے خاندان کو، اپنی بہو، بچوں، ان سب کو پال رہا ہوتا ہے۔ کیا مطلب ہے اس کی؟ کیا یہ ہمارا جو سسٹم ہے نا سوسائٹی کا، یہ پرابلم ہے، سب سے بڑی پرابلم۔ اس میں ہمیں ایکسپوجر نہیں ملتا، یہ ہمیں برین واش کرتا ہے، یہ ہمیں برین جو ہمارا ڈیڈ کرتا ہے، ہمارا جو ڈیولپ نہیں ہونے دیتا ہماری۔ میں آپ کو دعوے سے کہتی ہوں کہ ہمارے ہاں خواتین جتنی بھی ہیں، مرد تو مرد بھی آپ کو بڑی تعداد میں ملے گئے جو بالکل میچور نہیں ہے، اور خواتین جو ہیں ان کا تو ایکسپوجر ہوتا ہی نہیں۔ ہم تو ان کی جو معصومیت کو کہتے ہیں، ان چیزوں کو جو ان کی نابلد ہونا، ان کا جو ہے، جو ان کا جن چیزوں سے وہ محروم ہوتی ہیں، جس لالچ سے ہم سمجھتے ہیں ان کی معصومیت ہے، جبکہ وہ ان کا ایکسپوجر ہے کہ وہ نہیں ہوا، وہ ڈیولپ نہیں ہوئی۔ ان کو بے وقوف بنانا آسان ہوتا ہے ہر سطح پہ۔ یہ مین پرابلم ہمارے والدین کا بھی تھا، ان کے ایکسپوجر نہیں ہوئے تھے۔ ایکسپوجر نہیں ہوتے تو آپ کو کسی بھی چیز کو سمجھنے میں بہت مشکل پیش آتی ہے۔ اسی لیے ہمارے گرینڈ پیرنٹس، ہمارے والدین، آپ پیچھے سے جتنی بھی تاریخ اٹھا لیں، نسل در نسل وہ ان چیزوں کو لے کے چلتے آئے، ان پہ کاربند رہے، ان کے نالج نہیں تھے، انہوں نے پڑھا نہیں۔ ایون کہ میں دعوے سے کہتی ہوں، میرے گرینڈ پیرنٹس نے، میرے والدین نے، حالانکہ انہوں نے میری تربیت کی، لیکن انہوں نے خود جماعت احمدیہ کی ایک بھی کتاب نہیں پڑھی تھی، اور میں نے 3 دفعہ پڑھ لی۔ اور اسی کی وجہ سے اگر انہوں نے پڑھ لی ہوتی، ایک دفعہ پڑھ لی ہوتی، تو آج میں پیدائشی احمدی نہ ہوتی، سیدھی سی بات ہے۔ اور میں نے پڑھ لی اور میں نہیں رہی۔ حقیقت میں یہی ہے۔ اب جتنے لوگ یہاں بحث کریں گے ان کو بھی یہی کہوں گی کہ بحث کرنے کی بجائے آپ صرف خدا کے واسطے اپنی کتابیں خود پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ اگر کرنا چاہیں شوق سے کریں، اور میں دعوے سے کہتی ہوں آپ بحث کے قابل ہی نہیں رہیں گے۔ دوسرا سوال تھا فیصل مغل صاحب آپ کا کہ کون سی چیز، دیکھیں یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں انسان کی کہ یہ انسان سلو بائی سلو ان میں سے آپ کا شعور، جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا آڈیو میں کہ آپ کا ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے، اور آپ میں یہ چیزیں سلو بائی سلو آ رہی ہوتی ہیں۔ آپ کو ایک ایکسپوجر جب آپ کا لائف کا ہوتا ہے، پریکٹیکل لائف میں آپ آتے ہیں، اور آپ ہر چیزوں کو اپنے علم پہ، آپ نے جو سیکھا پڑھا ہوتا ہے، دیکھا ہوتا ہے دنیا کے، کیونکہ میں اب ربا میں تو رہی نہیں تھی، میں نے تو بے شمار ربا سے باہر نکلی، یہاں کی دنیا دیکھی، لندن گئی، ٹورنٹو آئی، لیبیا پہلے دیکھا، مطلب یہ ایک مختلف مراحل میں گزر کے مختلف لوگوں سے ملتی رہی، تو ظاہر ہے مجھے میرا اتنا ایکسپوجر بھی تو تھا۔ اور پھر اس کے بعد جب آپ دیکھتے ہیں اور ان چیزوں کو اپنے اسٹڈی لیول پہ پرکھنے لگتے ہیں، اپنی عقل پہ، کہ آپ کے پاس ایک لائف کا تجربہ بھی ہے، آپ کے پاس علم بھی ہے، آپ کی فیلڈ بھی یہ ہے کہ آپ دنیا کو دیکھ رہے ہیں اوپر کی سطح سے کھڑے ہو کے، تو ظاہر ہے پھر آپ بہت اوپر اٹھ جاتے ہیں، آپ وہ نہیں رہتے، آپ کی گراؤنڈ وہ نہیں رہتی جو آپ کو بتائی جاتی ہے۔ اور اس میں سب سے بنیادی سطح پہ اگر میں بتاؤں کہ رول کیا تھا، تو اگر یہ سلو بائی سلو واقعات بے شمار تھے۔ جس طرح اگر میں بچپن میں بتاؤں کہ میں اسکول کی لائف میں ربا میں نصرت گرلز ہائی اسکول میں پڑھتی تھی، اور اس کے بعد فضل عمر ہمارا پاس تھا اسکول۔ فضل عمر کا احاطہ جو تھا، قصر خلافت کا ایریا، تمام مرزا خاندان کی بچیاں وہاں تھیں، اور کچھ بچیاں جو تھیں لڑکیاں مرزا خاندان کی میرے ساتھ بھی تھیں، ان میں زنوبیہ تھی، ڈاکٹر مبشر کی، مرزا طاہر کی جو تھی، طوبہ تھی، اور مرزا انس کی تھی، فریحہ تھی، اور ایون ڈاکٹر فہمیدہ کی تھی، گگنیش، اور مطلب بے شمار ان کے نام ہیں میرے ذہن میں، مربیوں کی وہ لڑکیاں۔ عفاف میم، آپ نے بکس کا ذکر کیا مرزا صاحب کی لکھی ہوئی، تو وہ تو 80-85 ہیں،
اور आपने कहा कि आपने पढ़ी और वही आपके लिए सफिशिएंट हो गई, तो कौन सा ऐसा पर्टिकुलर पॉइंट था मैम? उसमें तो बहुत सारी हैं, कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने अपने आप को मोहम्मद साहब डिक्लेयर किया, कुछ किया, मतलब मेन और बेसिक ऐसी कौन सा एक या दो पॉइंट लगा आपको उनकी बुक्स में कि जिससे आपका दिमाग बिल्कुल मुतनफ़्फ़र हो गया और अहमदी जमात से बिल्कुल ही आपका माइंड डाइवर्ट हुआ? प्लीज बताएं, शुक्रिया। मतलब ये तमाम मेरी क्लास फेलो थी। अब आप सोचें कि बचपन से आपको क्या अच्छा फील होगा आपको कि आप कोई काम नहीं करते अगर होमवर्क, या आप क्लास में सेम एज क्लास में बैठे हैं और आपको कुछ भी करना पड़े, आपका मतलब जरा सी बात पे भी आपको जो टीचर है इतनी सख्ती से पेश आती हैं, बदतमीजी करती हैं, आपकी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, आपको सख्त से सख्त जो है जेन्युइन रीजन भी आपकी जो होमवर्क करने की या याद करने की ना हो, तो आपकी जो बात आपकी वजह से आपको सजा की आप जो है करार पाती हैं हकदार। लेकिन उसके मुकाबले में जो दूसरी लड़कियां हैं जो मिर्जा खानदान की हैं, वो उनके सरों पे छतरियां लेके तान के खड़ी हैं, उनकी नौकरानियां घरों से आई, उनके मुंह के अंदर जो सैंडविच बने ताजा ताजा ठोंस रही हैं, और जो टीचर्स हैं जितनी, वो उनको बीबी जी कह के पुकार रही हैं। उन्होंने होमवर्क नहीं भी किया तो कोई बात नहीं बीबी जी, कोई बात नहीं, कल कर लीजिएगा। और वो बीबी जी के नखरे इतने थे कि वो आपके साथ सीधे मुंह बातें नहीं करती, सबसे अगली सीट भी उन्हीं की होती है, उनके आगे पंखा भी होता है क्लास में। मतलब ये तमाम वो तबकाती सिस्टम था कि ये इंतहाई काबिल रहम उस एज के लिए, और इस एज में आके मेरे लिए जो है कि नफरत का सबब बन चुका था कि जब शऊर आया तो मुझे नफरत होने लगी इन चीज़ों के से कि मतलब ये हमारी औकात है कि हमने इसमें पैदा हुए, इनको चंदे देते रहे, इनके साथ अकीदत की, इनके साथ टाइम दिया, और यकीन माने कि बचपन से एक अहद याद किया था जो जमाते अहमदिया का एक बड़ा अहद है जो हर मीटिंग में दोहराया जाता है हर इजलास पे कि मैं जान माल वक्त औलाद मैं वादा करती हूँ कि अपने जान माल वक्त औलाद को कुर्बान करने के लिए हर वक्त तैयार रहूंगी। अब सोचें कि इन लोगों के लिए जान माल वक्त औलाद को मैंने कुर्बान करना था। अब सोचती हूँ तो इस अहद का जो एक एक लफ्ज है ना मेरे सीने पे जो है ना आरी की तरह लगता है कि इनके लिए देना था जिनकी अपनी कोई औकात नहीं है, जिनकी नजर में मेरी कोई औकात नहीं थी बेहैसियत इंसान, इनके लिए हमारे वालिदैन जो है ये अहद करवाते थे हमसे। ऑफ कोर्स अफाफ मैम, चाहे वो हमारा स्टूडेंट वाला जमाना हो चाहे कुछ हो, जब ये इतना इम्तियाज बढ़ता जाता है तो वाकई में ही बहुत ज़्यादा दिल को तकलीफ होती है और ये लगता है कि हम लोगों में क्या कमी है। और जाहिर सी बात है कि जिस तरह की आपकी बातों से मैंने फीलिंग ली, और एक सही और हेल्दी दिमाग को होना भी ऐसा ही चाहिए कि एक तरह से अगर उसने ये सब बातें बर्दाश्त कर ले, इतना इम्तियाजी सुलूक, तो एक तरह से वो गुलामी की तरफ ले जाएगा अपने दिमाग को, और अगर शुरू से ही खुदा न खास्ता गुलामी की तरफ जाने लगे तो गुलाम ही बन जाता है। और इस रिगार्डिंग मुझे ऐसा लगता है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भी बचपन से यही माइंड है कि मैं ऐसे लोगों की गुलामी ना कभी बर्दाश्त की है और ना इंशाल्लाह जिंदगी में कर पाऊंगा। शुक्रिया। बेशुमार चीजें हैं। एक तो जो मैं मजहबी बहस नहीं करूंगी क्योंकि बीना ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट या एक औरत होने के नाते मैं अपने हक की बात सबसे पहले करूंगी, और उसमें मुझे सबसे आपने कहा इस्लामी असूल की फिलॉसफी, उसके अंदर उन्होंने मोहम्मदी बेगम का पूरा तज़किरा किया हुआ है। पूरा वाकया वो क्या था, आप मोहम्मदी बेगम का वाकया निकालें। मोहम्मदी बेगम कौन थी? एक कम उम्र नाबालिग लड़की जिसका मिर्जा साहब को ख्वाब आता है कि मैंने इससे निकाह मेरा होगा, और उसका आप जो है पेशगोई के तौर पे वो कर देते हैं। जब उसके और खुद शादीशुदा है पहले से, मतलब आप सोचें खुद भी शादीशुदा बच्चों वाला बंदा एक नाबालिग लड़की के वालिदैन से शादी की दरख्वास्त करता है, और जो उसके वालिद और उसके भाई हैं वो इनकार कर देते हैं रिश्ता देने से, तो आप जो हैं उसका इश्तिहार बना के उस अपनी पेशगोई का वो जगह जगह फैला देते हैं, उसका इश्तिहार दे देते हैं कि मेरी ये ख्वाब है, अगर ये मतलब पेशगोई मुझे आई है और उसके बाद अगर ये इन्होंने रिश्ता ना दिया या इससे मेरा निकाह ना हुआ तो ये जहां भी इसका निकाह होगा तो ये तबाही इसका मुकद्दर होगी, या इसके लिए अच्छा ना होगा, घराना तबाह होगा, इसकी मतलब ये मुख्तलिफ उसकी बताएंगे। अब आप मुझे जस्ट जनरली बताएं, मैं इस पे मजहब की बहस नहीं करती किसी से भी कि मजहब आपका क्या कहता है क्या नहीं कहता, वो चीजें सब साइड पे रखें। आप सिर्फ इंसान बन के एक लम्हे को सोचे, और वालिदैन बन के, या औरतें जो है जितनी खवातीन है यहाँ वो सिर्फ अपने आप को अपने मुआशरे की नजर से एक दफा जस्ट जर्नलाइज करें इस चीज को कि कोई मैरिड इंसान आपके वालिदैन से शादी की दरख्वास्त करता है और वालिदैन आपके जो है वो इनकार करते हैं जिस भी बिहाफ पे,
اور وہ اشتہار جگہ جگہ لگاتا ہے. کیا یہ معاشرے میں قابل قبول عمل ہے؟ آج بھی ہمارے معاشرے میں یہ عمل قابل قبول نہیں ہے. اور اس طرح کے عمل جو ہوتے ہیں ان کے نام پہ، غیرت کے نام پہ قتل کر دی جاتی ہیں لڑکیاں. تو کیا اس زمانے میں آج سے 150 سال پہلے یہ کتنا برا عمل ہوگا، اور اس پہ سے اس محمدی بیگم یا اس کے گھر والوں کو کتنا معاشرے میں سبکی ہوگی، کتنی اس بیچاری کے ساتھ ہیرسمنٹ سے گزری ہوگی. وہ کبھی ایک نظر کو، ایک لمحے کو سوچیں. آپ اپنی مذہبی دلیل سائڈ پہ رکھیں، کسی مذہبی دلیل کو جواز نہیں مانتی جو انسانیت کے مقام پہ پرکھی نہیں جا سکتی. آپ اس کو مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ کوئی بچی اس محمدی بیگم کی جگہ ہر عورت خود کو رکھ کے سوچے، اور سوچے کہ اس کے اوپر کیا بیتے گی جب کوئی مرد اس طرح آپ کے اشتہار بازی کرے جگہ جگہ. اور اس کے بعد اس کے والدین نے اس کی شادی کی. اس کا بندہ جو تھا، جو اس کا شوہر تھا، وہ جاتا ہے، وہ آرمی میں تھا، وہ جاتا ہے جنگ پہ. پھر دوبارہ دوسری پیش گئی ہوتی ہے، دوسری خواب آتی ہے کہ یہ اس کا ہسبینڈ جو ہے وہ جا رہا ہے یا بچ کے واپس نہیں آئے گا. اور وہ بچ کے واپس بھی آتا ہے، وہ اس کے ساتھ زندگی سوام ساتھ بھی رہتا ہے. وہ تمام مطلب اس کے وہ انسان زیادہ بہتر تھا کہ یہ تھا بہتر. اور جس کو آپ عقیدت کی نظر سے دیکھتے ہوئے، آپ ایک اتنے بڑے جو ہیومن رائٹ وائلیشن ہے، آپ اس کو عقیدت کی نظر میں اس کو اگنور کریں گے تو نقصان میرا نہیں ہوگا، نقصان آپ کی اگلی نسلوں کا ہوگا. آپ خود انسانیت سے گریں گے، ساتھ اپنی نسلوں کو اس چیز کا درس دے رہے ہیں کہ جو انسانیت کے کسی مقام پہ نہیں اترتے. یہ سب سے بڑا میرا پوائنٹ تھا جس پہ میں تو کم سے کم نہیں سمجھتی. اور دوسری بات، اس کی جگہ، اس کے علاوہ بھی آپ کو ایک اور بتاتی ہوں. ایک جگہ پہ انہوں نے لکھا ہے کلیئر کہ میں ان خواتین پہ لعنت بھیجتا ہوں جو دوسری شادی کرنے کی مرد کو اجازت نہیں دیتی، وہ لعنتی ہیں، اور وہ مطلب بڑی وہ کیا کہتے ہیں سزا، وہ خدا کی نظر میں بھی اور ہر طرح سے وہ ذلت کے موجب ہے. اس طرح کے الفاظ ہیں. اب آپ سوچیں کہ یہ کسی بھی انداز سے آپ اس چیز کو آپ سوچیں. میں نفسیات کا بندہ ہوں، اسٹوڈنٹ ہوں، اور نفسیات اور میڈیکل سائنس کی. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک انسانی جب ایک شادی ہوتی ہے، چاہے وہ مرد کی ہو یا عورت کی ہو، یہ ایک کپل کا ذاتی فیصلہ ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کو وہ اجازت دیتے ہیں دوسری پارٹنرشپ کی کہ نہیں. اور اصولاً نہیں بنتی ہے کوئی بھی پارٹنرشپ جو ہوتی ہے نا. فاف میم، یہاں پہ میں بالکل یہ اسٹیٹمنٹ دینے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کروں گا کہ محمدی بیگم والا ٹاپک ایک ایسا ٹاپک ہے جس پہ احمدیز کبھی بھی 1-to-1 گفتگو میں کم سے کم میرے جیسے آدمی کو سیٹسفائیڈ نہیں کر سکتے ہیں. اور جس طرح کی تعویلات یہ لوگ دیتے ہیں تو وہ تو آپ نے بھی سن رکھی ہوں گی، ان کو دہرانے سے کوئی فائدہ نہیں. بٹ بالکل صحیح ہے کہ اگر ہم اسے سماجک ٹرم میں لیں، اور ہم اور آپ کا پڑوس ہوتا ہے، ایک سماج ہوتا ہے، ایک محلہ ہوتا ہے، ایک کمیونٹی ہوتی ہے، وہاں پہ ایک شادی شدہ آدمی کے ذریعے ایک کنواری لڑکی جس کے شادی ہونے والی ہے تب سے شروعات ہو جائے اور شادی کے بعد بھی اس طرح کے کمنٹس آئیں تو ناقابل قبول ہوتے ہیں. اور میں خود بھی اس پرٹیکولر ٹاپک سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوں. اور اگر کوئی سیٹسفائیڈ ہوگا تو یہ تو سوچ کے ہو سکتا ہے کہ چلو بھائی پہلے نبیوں کی کچھ مثالیں ہوں گی. بٹ میری نالج میں پہلے نبیوں کی بھی ایسی کوئی مثالیں موجود نہیں ہیں کہ انہوں نے اس طرح کی کوشش کی ہو کسی کنواری لڑکی سے اور اس طرح سے وہ کرتے چلے گئے ہوں. بہرحال خدا سب کا بھلا کرے، خدا سب کو ہدایت دے. شکریہ، جزاک اللہ. اسی کی پارٹنرشپ میں آ جائیں. آج دنیا کی جتنی ڈاکومنٹریز نکال لیں جانوروں کی بھی، اب وائلڈ لائف آج اوپن ہے، دنیا آپ کو ہر جگہ ملتی. آپ اس میں سے نکال دیں ہر جانور کی نفسیات یہ ہے، ہر جاندار کی، کہ وہ جب بچے پیدا کرنے پہ آتا ہے کپل، وہ چاہے وہ جتنا بھی ایک دوسرے کو ساتھ کو بچے پیدا کرنے پہ جب وہ جانور آتے ہیں، میل اور فیمیل جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھے رہتے ہیں. اس وقت تک سیم کپل رہتا ہے جب تک وہ بچے بڑھ کے اڑ نہیں جاتے. پرندے اگر ہیں، جانور ہیں، تو وہ پل بڑھ کے نکل نہیں جاتے گھونسلوں سے یا اپنے ان جگہوں سے انڈیپینڈنٹ نہیں ہو جاتے. ایک واحد انسان اور ایک واحد مسلمان وہ جانور ہے، جانور میں کہوں گی جاندار، کیونکہ ہم میڈیکل سائنس کی روح سے ہم جانور ہی ہیں، کہ جس نے یہ آئیڈیالوجی دی ہے اور اس کو شرعی طور پہ نافذ کیا ہے کہ مرد جو ہے وہ 4 کی اجازت رکھتا ہے. اور اس کے بعد اس بہاف پہ آگے سے آگے یہ چیز سپریڈ کی جاتی ہے کہ جو عورت اجازت نہیں دے گی وہ لعنتی ہے. کیوں بھائی؟ آپ کو نہیں لگتا کہ آپ جانوروں سے خود کو نچلے درجے پہ گرا گئے ہیں یہ کام کر کے؟ کیونکہ جب ایک جانور میں اتنی سینس ہے کہ اس کے بچے کو ماں یا باپ کا پیار فطری چاہیے،
और जो बच्चा अपने बाप को दो दो औरतों के साथ बिस्तर पे सोया हुआ घर में देखेगा तो उसके जहन में जो औरत का तस्वुर क्या उभरेगा और क्या इज्जत वो कायम हो पाएगी, और क्या एक घर का तस्वुर, एक फैमिली लाइफ का तस्वुर कितनी बुरी तरह उसके जहन में शैटर्ड होगा, उसकी नफ्सियात कैसे मसख होगी, क्या कभी किसी ने सोचा? नहीं, आपको कोई सोचता नहीं मिलेगा, बल्कि उल्टा दलील देते हैं, हदीसों की दलील देते हैं, सुन्नत की दलील देते हैं, उन चीजों की जो अकीदत पे मुनसिर है। आपकी अपनी नफ्सियात क्या कहती है, वो भी भाड़ में। ये आज इस्लाम वो क्या कह रही है, मेडिकल साइंस, वो जानदार की नफ्सियात वो भी भाड़ में, तो कोई नहीं मानेगा। अभी भी मैं कह रही हूँ सब आपको जवाब देंगे, लेकिन मैं इन चीजों को नहीं मानूंगी कभी भी, क्योंकि अकीदत मेरी नजर में कोई जवाब नहीं है। ये इसकी मिसाल ये है कि आपके हाथ में आज एक आईफोन आता है, आप उस आईफोन को क्या पिछले साल के आईफोन पे चला सकते हैं? कोई भी नहीं चला सकेगा, क्योंकि हम लोग इस साल का आईफोन का मैनुअल पिछले साल के आईफोन से डिफरेंट होता है, अपग्रेड होता है। इसी तरह कोई वॉशिंग मशीन ले लें, कोई दूसरी मशीन निकाल लें, हर मशीन जो है पिछले बरस की मशीन से डिफरेंट होगी। लेकिन एक वाहिद इंसान और मजहबी इंसान वो चीज है कि वो कहते हैं कि 1500 साल पुराने जो मैनुअल हैं, जो 500 साल पुराने या 5000 साल पुराने जो मैनुअल उतरे हैं ना, उन्हीं पे आज 21वीं सदी का इंसान चलेगा, जिसके पास तमाम होशो हवास कायम है। क्यों भाई? अगर आपको चलना है तो आप शौक से चलें, नहीं चलना तब भी ना चलें, लेकिन दूसरों को मत चलाएं, दूसरों पे मत साबित करें कि आपका मैनुअल सही है, क्योंकि हमारे अपने मैनुअल वर्क कर रहे हैं, हम समझ सकते हैं इन चीजों को। सिर्फ ये मैं बताना चाह रही हूँ। अफाफ, मैं बहुत गहराई से और इल्हमाक होकर आपकी ऑडियो सुन रहा हूँ, तो क्या आपका आज की तारीख में गॉड पे भी बिलीव है या नहीं, या जैसे एक लोग मुल्हिद कहलाते हैं, क्या आप उनमें हम आपको माने? प्लीज बताएं, फिर मैं नेक्स्ट क्वेश्चंस करता हूँ। शुक्रिया। मैं मुल्हिद बिल्कुल नहीं हूँ, और मैंने आपको इस बात का पहले क्लियर कह दिया है कि मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ, साइंस, मेडिकल साइंस और नफ्सियात। उस हवालों से मैं तमाम बात, जो चीज उन पे नहीं परखी जाती, वो मेरी अकल पे नहीं परखी जाती, मैं उसे नहीं मानती, चाहे वो खुदा का वजूद मजहब का हो या किसी भी सेंस का हो। हाँ, लेकिन अगर सुप्रीम पावर कोई है, इसका साइंस ने आज तक कहीं इनकार नहीं किया। साइंस तलाश पे बिलीव करती है, आज तक तलाश में है, इंसान की अकल भी आज तक तलाश में है, और मेरी भी यही है कि तलाश रहनी चाहिए इंसान को। लेकिन इकरार कर लेना फौरी और उन ढकोसलों पे, उस बोने बोने खुदा पे जिसका आपकी अकल ही नहीं मानती, जो इंसान ने अपनी अकल के अंदर ऐसे समोया जिस तरह इंसान का अपना वजूद है, तो मैं तो उसको नहीं मानूंगी जो आपसे भी घटिया हो। मतलब आप मुझे बताएं कि एक ऐसा इंसान है, ऐसा खुदा है ऊपर, जो आपकी डोर ऐसे हिला रहा है कि जो उसने पैदा किया है, जितने दुनिया में इस वक्त 4200 मजहब हैं, 4200 मजाहिब दुनिया में इस वक्त अकायद हैं इस टाइम, उनमें से जो 4000 जो है मतलब 41,900 के मुताबिक जो है ना, वो तमाम गलत है हर किसी के लिए, क्योंकि वो हर किसी को अपना आप बेहतर लगता है, हर किसी के लिए वही सही है, बाकी गलत है। और खुदा ने सिर्फ एक जो मजहब है ना, उसको ऊपर लेके जाना है जन्नत में, और बाकी तमाम जहन्नमी है। तो भाई आप इस चीज को सोचें जरा, अकल पे, अपनी अकल पे सोचें कि क्या आपकी एक क्रिएटर जो है यूनिवर्स का, क्या वो इतना घटिया हो सकता है? मतलब मैं माँ हूँ, मेरे 3 बच्चे हैं इस वक्त, मैं आपको दावे से कहती हूँ कि मैं भी एक अगर छोटे से पर्सनल लेवल की खुद को अगर समझ तख्लीक किया है ना, बच्चों को मैंने अपनी कोख से पैदा किया है, मेरी नजर में तीनों बच्चों में से एक भी बच्चा कम नहीं है, किसी से किसी तौर कम नहीं है, चाहे उसका बिलीफ से कोई भी हो, चाहे वो मुझे मेरी डिसरिस्पेक्ट करे, चाहे वो मेरी बात इग्नोर करे, ताबेदारी ना करे, लेकिन मेरा प्यार उसके लिए कम नहीं है, क्योंकि मैंने उसे पैदा किया है बेहैसियत इंसान, मुझे उतना ही प्यारा है। तो ये कैसा खुदा है जो आपको अकायद की बिना पे परख रहा है, आपको उन अकायद की बिना पे जिसमें हेर फेर भी उसने खुद ही किया है, भाई क्यों ढकोसला बना में चाह रखा है? तो आप समझते हैं कि मैं इस चीज को, ये जो पूरा कठपुतली तमाशा है, इसका इनकार करने से मुल्हिद होते हैं, तो अब बेशक मुझे मुल्हिद कह लें, इस बिना पे बेशुमार लोग मुझे मुल्हिद कहते हैं, लेकिन मैं खुद को मुल्हिद नहीं कहती कभी भी, क्योंकि मैं मुल्हिद हूं नहीं, मैं उस सुप्रीम पावर को अगर वो कहीं है मैं उसे मानने को तैयार हूँ, लेकिन वो ये बहरहाल नहीं है, मैं ये इस चीज पे मेरा यकीन है कि वो ये सुप्रीम पावर बहरहाल नहीं है। पर याद रखें कि मजहब एक नजरिया है, जितने मजाहिब आए हैं ये नजरियात हैं, और ये कहीं नहीं लिखा कि किसी इंसान का जो है मजहब होना हर किसी का जरूरी है।
دیکھیں آپ اگر انسان بن کے رہتے ہیں, آپ انسان پیدا ہوئے تھے, انسان بن کے بھی زندگی گزار سکتے ہیں. اس اوکے, مطلب اس کے لیے کوئی کہیں نہیں لکھا کہ آپ نے ماننا ہے کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے. بھائی جن کا پچھلے جو 1,24,000 پیغمبر آ کے جن کا کچھ نہیں اکھاڑ پائے, ان کا یہ باقی آ کے کیا بگاڑ لیں گے؟ مجھے یہ بتائیں, کوئی چینج نظر آیا آپ کو؟ کسی کو بھی نہیں. آپ تاریخ, انسان کی تاریخ ڈالیں, آپ کو انسان بحیثیت اگر مذہب میں دیکھیں کوئی فرق نہیں ملے گا. اگر پہلے آپ کو یہودی تھے وہ کرسچن بننے پہ ان کو درندوں کی طرح جو ہے ادھیڑ ڈالتے تھے, تو وہی کرسچنز نے کیا جب وہ مسلمان آئے ہیں, انہوں نے ان کے ساتھ وہ سلوک کیا. وہی مسلمان کر رہے ہیں, ان کے ساتھ دوسرے فرقے آ رہے ہیں دوسرے. تو فرق کیا ہوا؟ آپ کس کو اچھا سمجھائیں گے آپ؟ مطلب یہ باتیں ایسی ہیں کہ یہ بیسکلی مذاہب نے تفریق پیدا کی ہے, اور تفریق نے کبھی انسانیت نہیں پنپ سکتی. کوئی بھی سماج جو تفریق پہ ہوتا ہے اس میں انسانیت نہیں ہوتی. انسانیت کے لیے آپ کو ان چیزوں سے بلند ہو کے سوچنا پڑتا ہے, اور ان کو بہت پرسنل کرنا پڑتا ہے. یہ عقائد, یہ مذاہب, ان کو اپنے گھر تک کرنا پڑتا ہے. ان کو آپ سڑکوں پہ نہیں لانا چاہیے. ویسے آپ تو کہیں یہاں پہ جس طرح اس کی مثال ایسی ہے کہ کوئی بھی انسان جو ہے سڑک پہ ننگا ہو کے آنا پسند نہیں نہ کرتا, لیکن یہ جو کیونکہ وہ آپ کا پرسنل میٹر ہے. اسی طرح مذہب بھی آپ کا ذاتی معاملہ ہے, آپ کا اور آپ کے خدا کا یا آپ کے خالق کا, جو بھی ہے وہ. تو آپ اس کو اپنے تک رکھیں نا. آپ اس کا پرچار ننگے ہو کے باہر کیوں کرتے ہیں اور دوسروں کو کیوں دکھانا چاہتے ہیں؟ یہی پہلو جو ہے یہ خطرناک ہے ہر کسی کے لیے, اور سب کے لیے جو سنگ دل انسان کو بنا دیتا ہے. کیونکہ یہ اس کا جو شو آف ہے نا, اس نے آپ کے اندر کی انسانیت. عفاف میم, جتنی اسٹڈیز میں اب تک کر پایا ہوں, کیونکہ شاید آپ کی نالج میں ہو کہ میں بنیادی طور پر یا بیسیکلی طور پہ IMNR یہ سماجی میں نے پیدائش لی تھی, تو اگر اس طرح کے خیالات سے ہم لوگ سوچنے لگیں گے جو اپنے خیالات آپ نے پیش کیے, تو یقیناً پھر تو کسی بھی دھرم کو نہیں مان پائیں گے, کسی بھی مذہب کو نہیں مان پائیں گے, کیونکہ مذہب کا اور دماغ کا شاید اپوزٹ رشتہ بنتا ہے. اور ہم جتنا دماغ چلانا شروع کر دیں گے تو مذہب کو پھر ماننا بہت مشکل ہو جائے گا. اس ریگارڈنگ ظاہر سی بات ہے کہ آپ بالکل کسی مذہب کو نہیں مان رہے ہوں گے. شکریہ. بالکل, میں کسی مذہب کو نہیں مانتی. یہ بات درست ہے آپ کی, کیونکہ میں سب کو پڑھا ہے, سب کو جانا ہے, اور پریکٹیکلی سب کو میں نے پریکٹیکل کی فیلڈ میں فیل دیکھا ہے, فلاپ دیکھا ہے. اس لیے میری نظر میں تو کچھ بھی آپ خیال ہے جس کو بھی لے آئے سامنے سب فلاپ ہیں پریکٹیکل کی فیلڈ میں. کیونکہ پریکٹیکل کی فیلڈ کا مطلب ہے کہ آپ کا سماج کیسا ہے. اگر آپ کا سماج جو آپ نے مذہب کے نام پہ اگر ہے, میجورٹی جن مذاہب کی میجورٹی جن علاقوں میں ہے, کیا وہاں کے انسانی سماج جو ہے وہ انسانوں کے لیے محفوظ ہیں؟ اگر نہیں تو یہاں پہ آپ کا نظریہ فلاپ ہے. سمپل از دیٹ. یہ پرکھنے کا واحد پیمانہ ہے, اور اگر اس پہ کوئی نہیں اترتا تو فیل ہے. تو اب میں تو نہیں مانوں گی. اگر کوئی فلاپ نظریہ ہے تو اس کو بہتر, آپ کی عقل ہے نا, اس پہ دار و مدار ہونا چاہیے. بہتر سے بہتر کی طرف انسان کو ڈیولپ کرنا چاہیے, نہ کہ آپ کہیں کہ پچھلے مینول پہ جا کے اسی کو ہم بخیے ادھیڑتے رہیں اور اس پہ لڑتے مرتے رہیں ایک دوسرے کے لیے. انہی پہ جو ہمیں نظر آ رہے ہیں جو فلاپ ہیں, جنہوں نے ہماری قدر نہیں کی, ہم انہی کی عقیدت کریں. مطلب مقدس ہستیوں کی خاطر ہم اپنی گردنیں اتار دیں. کیوں؟ کیا میری زندگی اتنی ہی وہ بے قیمت ہے کہ میں آپ کے تقدس کی خاطر اپنی جانیں دیتی پھروں؟ نہیں, میری زندگی بہت قیمتی ہے مجھے, اور میں بہت کچھ انسان بن کے انسانوں کے لیے کرنا چاہتی ہوں. میں نہیں چاہتی عقیدت کی بلی چڑھا کے خود کو اور ایک ایسا وجود بنا لوں جو کسی انسان کے لیے کوئی فائدے مند نہ ہو. عفاف میم, آف کورس آپ کا مائنڈ ماشاءاللہ بہت آگے تک نکل چکا ہے, اور آپ کے جیسے مائنڈ کے لیے حالانکہ یہ کوشچن سوٹ نہیں کرے گا, بٹ کیونکہ ہمارے گروپ میں ٹاپکس چلتے رہتے ہیں تو میں اس لیے یہ والا کوشچن کر رہا ہوں اس ریگارڈنگ کہ احمدی جماعت میں پیدائش لینے کے بعد اور آپ نے پھر تحقیقات کا مرحلہ شروع کیا, تو صرف اتنا ضرور بتا دیجیے گا, پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس ریگارڈنگ کم سے کم احمدیوں کے لیے کوئی ضرورت نہیں رہ جائے گی, کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی ٹیچنگز جو بھی جتنی بھی آپ کی نالج میں آئی ہوں گی, اور جو جماعت جس کے انڈر آج کل کے احمدی لوگوں کو رہنا پڑتا ہے, تو کیا سمجھتی ہیں آپ کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی ٹیچنگ کے
अकॉर्डिंग हैं ये लोग या ये कि बिल्कुल डिफरेंट हैं? सिर्फ इतना सवाल बता दीजिएगा कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब को कोई मानने भी लगे तो क्या जमात से जुड़ना जरूरी है, या बस मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब को मान लो और जमात से जुड़ना कोई जरूरी नहीं? इट इज माई लास्ट क्वेश्चन रिगार्डिंग अहमदीज। शुक्रिया। देखिए, ये सवाल ऐसा ही है कि अगर पूछे मुझसे कि इस्लाम को मानना जो है, मुसलमान जो है, अगर आप इसी को बड़े लेवल पे ले जाए पिक्चर के, तो आप कहें कि क्या इस्लाम को मानना जरूरी है, अगर क्या नबी के तालीम पे सारे उतरते हैं, तो मैं आपको यही कहूंगी कि नबी की, देखें, एक चीज होती है तालीम जो 150 साल पहले थी, आप इसको इस लेवल पे ले आए कि एक उनके नजरियात बेशुमार ऐसे हैं मिर्जा साहब के जो कॉन्ट्रडिक्शन है उन जितने, जो एक जगह पे कुछ कह रहे हैं, दूसरी जगह पे कुछ कह रहे हैं, अपनी ही बात को रद्द कर रहे हैं, अपनी ही बात को डिफरेंट मतलब मुखालिफ बात कर रहे हैं। और जो कि मैं अगर नफ्सियाती तौर पे कहूँ तो हमारे जो नफ्सियात की रूह से ये एक मेंटल कंडीशन है और बड़ी क्लियर सिम्टम्स हैं इसके, लेकिन क्योंकि अकीदत में वो बातें जो है वो आप वो नफ्सियात को नहीं मानते, या हमारे यहाँ वो मौजू नहीं रहता उस चीज़ का, तो इसलिए और फिर दूसरा ये कि अकीदत की दुम पे पाँव भी बड़ी जल्दी आ जाता है। अगर लेकिन आपको मैं तो खुद क्लियर बता सकती हूँ ये तमाम सिम्टम की नफ्सियाती इश्यूज के लिए हैं, लेकिन इनके ही नहीं, सिर्फ बेशुमार लोगों के जितनी मुकद्दस हस्तियाँ आपको नजर आती हैं, उनको अगर आप आज के मेडिकल साइंस के रूप से उनका असर नो जायजा लें, उनकी तालीम का, उनके अकवाल का और उनके अफ़ाल का, तो आपको नजर आ जाएंगी चीजें, क्योंकि ये इंसान है सारे और इंसानी मसाइल से गुजरे हैं। मैं उनको ये नहीं कहूंगी कि आप अगर उनको ये परखें, मैं इस चीज की भी इजाजत नहीं किसी को दूंगी कि हम ये कह के, जिस तरह मैं अभी पिछली आपकी ग्रुप में लोगों की डिस्कशन पढ़ रही थी और मुझे बहुत तकलीफ हो रही थी कि मतलब एक मुसलसल ऐसी चीजें लेके आई जा रही थी जिनका कोई दलील से ताल्लुक नहीं है, कि भी लैट्रिन में वो फोत हो गए तो उसका क्या जवाब है? भाई देखे, इंसान का जो जिस्म है वो एक मशीन की मानिद है, और वो जहाँ पे भी उसका जिस्म का कोई हिस्सा खत्म होता है वो उसकी डेथ हो सकती है। लैट्रिन में कोई फोत हो, या पहाड़ पे फोत हो, या आसमान पे चढ़ के फोत हो, या समुंदर में फोत हो, या उन चीजों का इंसान के अच्छे या बुरे या सच्चे या इन चीजों से कैसा ताल्लुक है? कोई ताल्लुक नहीं है। ये हादसात इंसान की जिंदगी के साथ जुड़े हैं। इन चीजों से इंसान की अच्छाई बुराई नहीं परखी जाती। जब हम इन हादसात को जो डेली लाइफ के हमारे जिंदगी में आते हैं उनको हम अच्छाई बुराई के मेयार पे परखने लगते हैं, तो हम खुद को इंसानियत के लेवल से बहुत नीचे गिरा लेते हैं। पहली बात तो ये नोट कर लें। अब आती है बात दूसरी कि ये तमाम नबी, पैगंबर, अंबिया, ये जितने बने फिरते हैं या जिनको माना जाता है अकीदत की नजर में, उन तमाम के अगर नफ्सियाती जायजे लें, उन मुआशरों से जिनसे निकले थे, उनके मसाइल उनके साथ जुड़े थे, उनका पीछे एक सेटअप होता है इंसान का। आपकी जो जितनी एक बिहेवियर साइंस होती है जो आपकी समाज से निकलती है, आपके मसाइल से जुड़ी होती है, उन चीजों में से वो रिफ्लेक्ट कर रही होती है, आपकी उनकी बातों में से वो रिफ्लेक्ट हो कर रही होती है। आप उनकी सोचें, आप देख लें कि जो इंसान अब पीछे जो 1400 बरस पहले की बातें अगर आप उठा लें तो वो लोग, तो अगर आप उनमें से देख लें कि लोग कहते हैं कि मोहसन इंसानियत है नबी, ठीक है, नबी मोहम्मद को जो है उन ठीक है उनको मानती है, तो दुनिया मानती है, बहुत बड़ी तादाद में मुसलमान है, लेकिन अब इनको देख लें कि क्या उन्होंने आगे क्या गुलामी का खत्म की? नहीं। क्या गोरे को, अजमी को, अरबी को कह देने से क्या वो चीज खत्म हो गई? नहीं। अगर आपके इख्तियार में थी वो तमाम, आप स्लेवरी तो खत्म नहीं हुई ना। औरत को लौंडी का मकाम तो फिर भी इस्लाम ने दिया। लौंडी का तस्वर क्या है? लौंडी क्या वहशिया नहीं है? लौंडी क्या सेक्स स्लेव नहीं है? औरत को सेक्स स्लेव तो आपने भी बनाया। औरत की गुलामी तो यहाँ खत्म नहीं हुई। तो आप किस बिहाफ पे कह सकते हैं कि औरत की अजमत थी या औरत के लिए या गुलामी का तस्वुर खत्म नहीं कर सके? तो कैसे मोहसन है इंसानियत? देखिए, मैं वो बात कर रही हूँ इन चीजों से हट के कर रही हूँ, इसलिए इनको आप उस लेवल पे देखें जिसपे इंसान है। मैं ना तो किसी गाली की कायल हूँ, ना मैं किसी को जो है कभी मैंने बदजुबानी की है, क्योंकि मेरा अपना एक लेवल है। मैं बात करती हूँ दलील पे, जो चीज दलील पे पूरी नहीं उतरती उस रूह से बात करती हूँ, ठीक है। आप इसी को आप देखें, बनु कुरैज़ा का वाकया है इस्लाम में, वो भी उसमें 8000 जो यहूदी थे उनमें बच्चे भी थे, औरतें भी थी, बुजुर्ग भी थे, हामला औरतें भी थी, उनको आपने गर्दनें उड़वा दी, ठीक है। क्यों? वो क्योंकि उन्होंने ना जजिया दिया ना इस्लाम लेके आए।
تو آپ پھر بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ سوال اٹھتا ہے کہ نہیں, کیا وہ سیف تھے وہاں پہ, کیا ان کو امن حاصل تھا؟ نہیں تھا نا. اسی کو چیز کو آپ آگے, لیکن میں پھر بھی یہی کہوں گی کہ یہ مذاہب جو ہیں یہ اس کلچر سے نکلے ہیں. اگر آپ عربوں کی نفسیات کو پکڑ لیں تو عرب آج بھی وحشی قوم ہے, سفاکیت کی ترمائل ہیں, آج بھی ان کی طبیعت ہر دھرم اور جنگجوانہ ہے. مطلب ان کی جو عورت کے لیے عیاش کو وہ سماج ہے, آج بھی ان میں ہے. تو وہ ویسے ہی ہے جیسا پہلے تھا, ان پہ بھی کوئی فرق نہیں پڑا. اگر ہم ان کی چیز کو بورو کرائیں اور آ کے اپنے رنگ میں ڈھالنے کی کوشش کریں تو ہم ایک مضحکہ خیز مخلوق بن جائیں گے. وہی ہم بنے ہوئے ہیں اس ٹائم. مسلمان جو انڈو پاک کے ہیں نا, وہ ایک عجیب سے, جس طرح ہیجڑے ہوتے ہیں نا, ہیجڑے میں غلط رنگ میں نہیں کہہ رہی کہ کس کو کوئی تنزیہ مت لے کے جائیں, میرے لیے ان کی بڑی بحیثیت انسان عزت ہے اور میں ان کی قدر کرتی ہوں اس حساب سے کہ وہ ہمارے لیے بڑا پسا ہوا طبقہ ہے. لیکن میں اس لیے اس اینگل پہ اس لفظ کا استعمال کرتی ہوں کہ جو جن کو ہم سمجھتے ہیں نا کہ جو نہ ادھر کے نہ ادھر کے, یہ انڈو پاک کے مسلمان جو ہیں سارے وہ اس طرح کے ہیں اس وقت. عرب سے ادھار کو پہ اسلام ٹھیکے پہ تو لے آئے, لیکن اس کو ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں انڈو پاک کے کلچر میں, اور وہ بڑی مضحکہ کے ہے صورت بن گئی ہے. عفاف میم, بالکل آپ کی باتیں صحیح ہیں اور دماغ کو ٹچ کرتی ہیں. تو آپ یہ بتائیں کہ جیسے مان لیجیے کس فیملی میں آدمی نے جنم لیا, اس پہ تو اس کا کوئی اختیار ہوتا ہی نہیں ہے. بٹ اگر ہم ایک بزنس مین گھرانے میں تھے تو ظاہر سی بات ہے چانسز رکھتے ہیں کہ ہم بزنس مین بنیں گے. سروس مین میں ہوتے ہیں تو کوشش کرتے ہیں کہ سروسز میں چانسز مل جائے, یا ان شارٹ یہ کہہ لیجیے کہ ہماری سورسز آف انکم جو بھی خدا تعالیٰ عنایت کرتا ہے وہ بن جاتی ہے. تو ایک سورسز آف انکم ہونے کے بعد جیسے کہ ایک سمپل ورڈز میں کہا جاتا ہے کہ روٹی, کپڑا اور مکان نیسیسٹیز ہوتی ہیں, وہ تو اپنے آپ ہی آدمی کو مہیا کرنی ہے. تو ان چیزوں کو مہیا کرنے کے بعد آخر آدمی اپنے دماغ کو کس طرف لے کے جائے کہ وہ یہ سوچ لے کہ ہاں جی میں ایک اچھی زندگی جی پاؤں گا اس طرح سے اور ایک انسان بن کے جی پاؤں گا. تو کسی بھی مذہب کی طرف نہ سوچے یا کیا کرے, یا 2-4 پوائنٹس ایسے ضرور بتا دیجئے گا کہ ایک آدمی اچھے انسانی طور پر زندگی گزار سکے آپ کے اکارڈنگ, پلیز بتائیں. شکریہ. عفاف میم, میں جہاں تک ریڈنگ لے پایا ہوں, اسٹڈی کر پایا ہوں, تو جماعت کا جو ایک طرح سے وجود یا بنیاد پڑی ہے وہ سیکنڈ خلیفہ آف احمدیز نے ڈالی ہے. آپ نے کیونکہ بہت ہی روشن خیال ہے خدا کے فضل سے, تو ان کے مخالفوں نے جو کتابیں لکھی ہیں وہ بھی آپ کی نظر میں ہوں گی, اور جو احمدی جماعت والے مانتے ہیں ان کو وہ بھی آپ کی نظر میں ہوگا. تو آپ کن پوائنٹس کو طرف آپ کا مائنڈ چلتا ہے کہ جو احمدی جماعت والے ان کو درجہ دیتے ہیں وہ لوگ صحیح ہوں گے, یا یہ کہ ان کے مخالفین نے جو ان کے ریگارڈنگ لکھ رکھا ہے, آپ کا مائنڈ کیا کہتا ہے, پلیز یہ بھی بتا دیجیے گا. شکریہ. اس میں یہ تھا کہ میں مطلب ہم لوگ ربا میں تھے تو آنے سے پہلے ابو ادھر آ گئے کینیڈا آ کے, تو انہوں نے 2 سال کا عرصہ اس زمانے میں لگتا تھا اسپانسرشپ کا. ابو نے ہم وہاں پہ ربا میں اس زمانے میں, جب 30 برس پہلے کی بات بتا رہی ہوں, ایکسچینج کا سسٹم تھا فون کا, گھروں میں فون نہیں, وہ کسی محلے میں کسی ایک کے گھر فون ہوتا تھا اور ایکسچینج سسٹم ہوتا تھا, جس طرح ایکسچینج کے تھرو کالس آتی تھی, ڈائلنگ سسٹم نا. تو کیونکہ ہمیں ایمبیسی کی طرف سے اسپانسرشپ کا چل رہا تھا سلسلہ, تو ہمیں کال ابو کے ساتھ اور ایمبیسی سے کانٹیکٹ کرنا پڑتا تھا, تو ہمیں فون لگوانا پڑا. اب 4 بہنیں ہوں گھر میں اور امی میری ٹیچر ہیں, وہ بھی جاب کرتی ہیں اسکول میں. اب جو جوان لڑکیاں ہیں گھر میں, اب ایک دم گھروں میں کال کا سلسلہ شروع ہو گیا آنا. اور کال کیسی تھی, اتنی فحش, جس کو آج کل کے زمانے میں ہم فون سیکس کہتے ہیں نا, ننگی گندی باتیں, اور فل ٹون ہو گئے, مطلب فل شراب کے نشے میں ٹن بیٹھ کے لڑکے جو ہے نا اتنی ننگی باتیں کرتے تھے, ایسی کہ سنی نہیں جاتی تھی. اچھا, اب ہم لوگوں نے پہلے تو بڑی کوشش کر, اور جب فون رکھ دیتے تھے سنتے نہیں تھے, تو وہ آگے سے ہمیں کہتے تھے کہ اگر فون رکھ دیں گے آپ تو آپ کا فون کٹ جائے گا, اور فون کٹ جاتا تھا. فون کے بل 50-50 ہزار کے آتے تھے. امی ہفتہ چکر لگاتی تھی بل چینج کروانے. ہم نے امور عامہ جو روا کا ان کا نظارتے امور عامہ ہے, ان کے خورشید صاحب تھے ان کے جو انچارج, اور سوگت ناظر امور عامہ, ان کو ہم نے خط لکھا فوراً کہ اس پہ, کیونکہ ربا کا سسٹم ایسا ہے کہ آپ باہر نہیں اطلاع کر سکتے, وہاں پولیس چوکی کو باقاعدہ جماعت بھتہ دیتی ہے کہ جماعت کے انٹرنل معاملات میں وہ دخل نہیں دیں گے, آپ کو جو کام بھی امور عامہ کرتی ہے ان کا حل. تو ان کو جب شکایت لگائی ہے, وہ امور عامہ صاحب گھر میں تشریف لاتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ بتائیں کیا بات ہے. جب ہماری بات سنتے ہیں تو کہتے ہیں آپ کے پاس ثبوت کیا ہے. ہمیں کیا پتا, لڑکیاں جو ہے جوان لڑکیاں, انہوں نے کہیں اٹا سٹا لگایا ہو کسی کے ساتھ, لڑکوں کے ساتھ نا, تو ہمیں ہمارے پاس ثبوت کیا ہے. پھر ان کے لیے دیکھیں ثبوت ڈھونڈنے کے لیے چھوٹے ٹیپ ریکارڈ جا کے لیے, ان کو ریکارڈنگ کی, کالز کی, پھر ان کو بلایا.
आवाज सुनते ही उन्होंने कहा वो ये तो शैबी है, गुलाम बारी साहब दा मुंडा, ए फलां नाजर दा मुंडा, ए फलां। तमाम रब्वा के बड़े बड़े नाजरान के लड़के जो बड़े आज अगर वही लड़कों को आप देख लेना, उनको वो स्टेजों पे बैठे तकरीरें कर रहे होते हैं टोपियां पहन के ना, बड़ी बाप लंबी लंबी ताल्लुक बिल्ला पे और तकरीरें और बड़ी बड़ी करते नजर आएंगे, खुदा से खिलाबे मलाते हुए नजर आएंगे। वो तमाम जो थे ना वो मतलब बस उसमें ग्रुप, और उनका जो सरगना था वो गुलाम बारी सैफ का बेटा था, डॉक्टर खालक जो अब है उसका छोटा भाई शुएब। और वो क्या था उनका जो सिलसिला था कि उन लोगों ने अच्छा फिर अबू रियामा ने हमें कहा सुनने के बाद कि कुड़ियों इत्थे ना ताड़ी मतलब बेहतरी यही है कि तुसी इत्थे ना चुप कर लो ते जे जहाज ते चढ़ना है, ते जे तुसी इन्हां दे हत्थे चढ़ गई हैं, इन्हां ने तुहानू जहाज ते नहीं चढ़न देना। अब सोचें इतनी हैरेसमेंट थी कि मतलब हमारा जीना माहौल हुआ हुआ था रब्बा में, और हमने कैसे टाइम गुजारा है हम बता नहीं सकते आपको। लेकिन अब यही बात अगर आप उनको बताएंगे जिनके घर में मर्द हैं, लड़के हैं, भाई हैं, वो कहेंगे नहीं रब्बा तो बड़ा पाकबाज, रब्बा में तो ऐसा होता ही नहीं। भाई इनको कौन समझाया कल के अंधों को कि उनसे पूछो जो लड़कियां या औरतें निहत्ती रहती हैं। कोई क्योंकि शिकार जंगल में भी जो शिकार होता है ना वो निहत्ता जानवर देख के करते हैं, वो कभी जमघट्टे में नहीं करते। वो मर्दों के घरों में वो क्यों शिकार ढूंढेंगे, वो तो निहत्ती औरतों में। और आप लोगों के अंदर जो है रहते हुए मर्दाना समाज में खवातीन के ऊपर क्या बीतती है, कभी आपने ये सोचा है? और उसकी ये मिसाल दे रही हूँ आपको मैं। और इन लोगों ने हम लोगों ने मैंने फिर हमारे वहाँ पे होते थे लतीफ वजदवी, उनको ये तमाम रब्वा वाले मुर्ताद कहते थे, उनके साथ बात करना गवारा नहीं। जो इतनी नफरत करते थे कि उनकी तरफ मुंह करके थूक के गुजरते थे। और वो अब्बू के क्लास फेलो थे। एक दफा किसी काम से घर में आए, तो आए हैं तो आके पूछा, हमारी शक्लों पे जिस तरह हमारी हालत लिखी होती है, रातों सो नहीं सके अपने घर में अपनी छत पे के नीचे, तो उन्होंने पूछा क्या हुआ, हमने कहा ये वजह। तो इन्होंने ना कहते बेटा वैसे करो, वो ना जंग अखबार के वो रिपोर्टर भी थे फैसलाबाद से, उन्होंने एक रिपोर्ट बनाई फौरन और मतलब अखबार में दे दी कि रब्बा की लड़कियां इस तरह जो है वो जिस लड़के के शिकार हैं उसके मसला उसकी हैरेसमेंट का, वो अपना ताल्लुक जो है शेर अली से बताता है। जो शेर अली इस वक्त नवाज शरीफ की हुकूमत थी, शहबाज शरीफ जो है वजीर आला था पंजाब का, और शेर अली जो था शहबाज शरीफ का बहनोई था जो फैसलाबाद की सीट उसके पास थी। ये जाता है रजिस्टर, एक तरफ से रिपोर्ट आती है अखबार में, दूसरी तरफ से एक रजिस्टर्ड खत लिख के ओपन लेटर मैंने नवाज शरीफ के नाम, वो वजीर आजम था, उसको भेज दिया। अब 3-4 दिन होते हैं। अब नवाज शरीफ देखें, ये सियासी पार्टियों के सिलसिले ये होते हैं, सियासी पार्टियों के ताल्लुकात अंदर होते हैं सबसे, लेकिन ये ऊपर से उन्हीं के सियासत मतलब उसकी नफरत की बिना पे सियासत अपनी खेल रहे होते हैं। अब ये इसने फौरन DIG पंजाब को भेजा और घर में तहकीक के लिए, और तहकीक हुई है। उससे पहले जमात ने फौरन अंडरग्राउंड कर दिया था उन तमाम लड़कों को, और जमात ने जो हमारा हाल किया था उस वक्त पुलिस की गाड़ियां घर में आई, उन्होंने रिकॉर्डिंग ली और उन्होंने इस चीज़ की तहकीक करके ये बताया कि ये तमाम रब्बा का वो गिरोह है जो रब्बा की निहत्ती लड़कियां उठा के ये बाहर जितने जो बाहर इर्द गिर्द के जो सियासतदान हैं उनको सेक्स ट्रैफिक करते हैं, मतलब उनको एक रात के लिए लड़कियां भेजते हैं और उनको रातें उनको के लिए मुहैया करके अपने बेनिफिट्स निकालते हैं अपने काम। मतलब एक तरह से सेक्स ट्रैफिकिंग चल रही थी वहां रब्बा में, 30 बरस पहले की बात है ये। और जब ये हमारा ये ओपन हुआ, एक्सपोज हुआ है ग्रुप, वो एक भी लड़का पकड़ा नहीं गया, वो तो अंडरग्राउंड हुए। लेकिन जमात वालों ने यहाँ पे मेरे वालिद साहब को लेटर लिख दिया था कि आपकी लड़कियां इतनी बदनाम जमाना है कि पता नहीं किन लड़कों के साथ ताल्लुकात हैं और करदार खराब है, जमात की बदनामी का सबब बन रही है। ये करदार औरत का इतना इनके लिए इजी टारगेट है, ये मैं इसकी टारगेट हो चुकी हूँ इन चीजों की, इनसे इनके अंदर से। अब देखें ये मेरे जैसी औरत जो है आज बोल रही है, तो आप सोचिए इसके पीछे कितनी बड़ी तारीख होगी। मैं सिर्फ इतना बताना चाह रही हूँ, ये सिर्फ एक वाकया बताया मैंने आपको, ऐसे मेरी मतलब देखे भी हैं, सुने भी हैं। और उस वक्त जब मैंने ये शिकायत की थी, बेशुमार रब्बा के खानदान थे जो रातों की तारीकी में आते थे और आके हमसे खवातीन जो है ऐसे मिल जाती थी, कहती थी कि कोई तो बोल रहा है। और आज तो उससे भी बुरा हाल है जो सुनाई देता है सब कुछ, आज भी लिंक है लोगों से मेरे वहां पे। मोगल साहब जो आपने अभी जमात के निज़ाम पे बात की है, तो मैं आपको ये बता दूं कि जमात का निज़ाम सेकंड खलीफा ने बनाया है और सेकंड खलीफा की किताबों के अंदर वो सबसे ज्यादा मुतासिर पाए जाते हैं। आपने हिटलर का, जिन्होंने दूसरी जंग अजीम में नाजी पार्टी का जो इन्होंने सिस्टम देखा हो, अगर नाजीज्म के ऊपर जिन्होंने अगर तो किसी का नॉलेज हो तो आप वो पढ़ लीजिए उसका, और आपको हूबहू
نازیزم میں یہی آپ کو اسی طرح کا نظام نظر آئے گا، بس نام چینج ہے. ایگزیکٹ اسی طرح نازی گروپ جو تھا اس کو انہوں نے قید کیا تھا، ان کو مغلوب کیا تھا، ان کے اوپر قبضہ جمانے کے لیے اسی طرح کی پارٹی بازی کی تھی، اور یہ بالکل ہو بہو وہی سسٹم ہے. یہ کوئی نیا نہیں ہے نظام، اور اس چیز کا اقرار انہوں نے اپنی کتب میں باقاعدہ کیا ہے، بار بار کیا ہے. لیکن صرف فرق یہ ہے کہ یہ جو عقیدت مند ہیں ان کے پاس دوسرا ویو نہیں ہوتا، ان کو نازیزم کا پتہ کوئی نہیں ہے، انہوں نے اس کو پڑھا نہیں ہے، یہ علم نہیں ہے. اب وہ جب آپ کے پاس وہ ویو ہی نہیں ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نظام بڑا خدائی نظام ہے یا تخلیق کیا گیا ہے، پتہ نہیں ان کی کتنی عقل تھی. نہیں، کوئی ایسی، انہوں نے آلریڈی قائم تھا وہ نظام نازیزم میں، انہوں نے وہاں سے پک کر کے ڈیفرنٹ ناموں سے اپنے اندر اس چیز کو اپروو کیا، اس کو اپنے اندر انہوں نے شامل کیا ہے. تو اس کو آپ نیا کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو مغلوب کرنا مقصد تھا کہ آپ کیسے زیادہ سے زیادہ کنٹرول کر سکتے ہیں، اور وہ انہوں نے بہتر طور پہ کیا ہے. اور نازیزم سے بہتر اس وقت کون سا تھا جو قابو کرے؟ ہٹلر سے زیادہ تو کوئی نہیں تھا. آپ نکال لیں ہٹلر اور دیکھ لیں، خود موازنہ کر لیں، اور اگر کسی کو لگے میری بات غلط تو پہلے پڑھ کے ثابت کر دے کہ میں غلط ہوں. دوسری بات آپ کو یہ بھی بتا دوں یہاں پہ کہ یہ جو چیزیں ہیں میں بات کر رہی ہوں، یہاں پہ یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ میں یہاں پہ کسی کو اس چیز کا مارجن دے رہی ہوں کہ کوئی بہتر ہے، کوئی کم ہے، کوئی زیادہ ہے. میری نظر میں سب برابر ہے. ہاں، جس میں آپ گزرے ہوتے ہیں، جس عقیدے میں پیدا ہوئے ہوتے ہیں، جس کے ہاتھ لگے ہوتے ہیں، اس پہ آپ کیوں بولتے ہیں؟ کیونکہ آپ کا یہ پورا حق ہے. بھائی میرا حق ہے، میں یہاں پیدا ہوئی تھی، میں یہاں پلی بڑی تھی، اور میں نے ان لوگوں سے وہ چیزیں دیکھی ہیں اور اسی سے میں نے دوسرا نظریہ اپنایا. تو بھئی میرا حق ہے نا بتانا کہ یہ چیز اب مجھ پہ سوٹ نہیں کرتی، میں اس سے الگ ہوں، یہ میرا اپنا وجود ہے، تو میں بس وہی کر رہی ہوں. اس میں کوئی دشمنی کی بات ہے نہ کوئی ایسی ہے. اب آتی ہے دوسری بات کہ آپ نے جو بات بتائی کہ یہ جو چیزیں ہیں کہ کیسے انسان الگ سے رہ سکتا ہے، تو میں کہتی ہوں کہ انسان بہتر طور پہ رہ سکتا ہے. مذہب کے بنا انسان بہتر طور پہ رہ سکتا ہے. کیونکہ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگوں نے نہ تو ہمیں تاریخ کا علم ہے، نہ ہم نے انسان کو سمجھا ہے، نہ انسان کی نفسیات کا علم ہے، نہ ہم نے اب تک میڈیکل سائنس سے ہمارا کوئی لینا دینا ہے سوائے ادویات سے ہٹ کے. تو اگر ہم انسان کے جسم کو ہی پراپرلی پڑھنا شروع کر دیں، یا انسان کی نفسیات کو، رویوں کے علم کو، سماجی سائنس کو، سماجی رویوں کو اپنی تاریخ کے حوالوں سے دیکھنا شروع کریں، انسان کو باقی جانوروں کی نفسیات کے طور پہ دیکھنا شروع کریں، نیچر، فطری رویوں کے حوالے سے، تو بہت چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں کہ انسان جو ہے اس کو جو جتنے یہ نظریات ہیں، مذاہب یا عقائد ہیں، انہوں نے انسان کو قید کیا ہے، اس کے سماج کو، اس کی جو گروتھ ہے مائنڈ کی یا اس کے برین کی، اس کو ان لوگوں نے ختم کیا ہے. اس کو ایک ایسا سسٹم دیا ہے، جس طرح یہ اطاعت کا لفظ آتا ہے یا کہتے ہیں تابع داری، یہ سب ڈھکوسلے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ خوبصورت آپ نے اس کا پیرائے میں ڈالنا غلامی کو. کیوں بھائی آپ نے کیوں اطاعت کرنی ہے کسی کی کہ آپ کی اپنی عقل نہیں ہے؟ دیکھیے خدا کا یا مذہب کا جو نظریہ ہے، مذہب کا مطلب کیا ہے؟ مذہب کا مطلب ایک راستہ ہے. مذہب ایک راستہ ہے. اب راستے پہ انسان خود چلتا ہے، دوسرے کو گھسیٹتا نہیں ہے. یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں. جب آپ دوسرے کو گھسیٹنے لگتے ہیں تو سوال اٹھتے ہیں. تو یہاں پہ مسائل یہ ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی، جتنے بھی مذہبی طبقہ ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب یا عقیدے سے تعلق رکھتا ہے، وہ خود تو اپنے بتائے ہوئے راستے پہ چلتا نہیں ہے، جس پہ خود تو کاربن نہیں ہے، لیکن دوسروں کو گھسیٹ رہا ہے، دوسروں کو ہلا ہلا کے بتا رہا ہے دے آر دا بیسٹ. بھائی دیکھو، مجھے جو ہے نا، اگر آپ نے کسی پہاڑ پہ چڑھنا ہے نا، تو پہاڑ پہ چڑھنے کے ہزاروں راستے ہوتے ہیں. اس میں پگڈنڈیاں بھی ہوتی ہیں، سیدھے راستے بھی ہوتے ہیں، سلوپ والے بھی ہوتے ہیں، ڈھلان بھی ہوتی ہے، کھائیاں بھی ہوتی ہیں. شرط یہ ہے کہ آپ نے سفر جاری رکھنا ہے، چڑھتے جانا ہے. لیکن آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ کوئی انسان اگر آپ کو روک روک کے کہہ رہا ہو کہ بھئی میرے راستے پہ چلو، میرا راستہ بیسٹ ہے، تو بھئی وہ انسان اپنا بھی وقت برباد کر رہا ہے، دوسرے کا بھی. مطلب ہر کسی کو واک کرنا ہے، اس کی اپنی عقل ہے، لیٹ دم ڈو. اس کو اپنی عقل پہ انحصار کرنے دیں. آپ کو کیوں میں بھئی آپ کی بات مانوں؟ مجھے یہ بتائیں. جب مجھے لگے گا کہ آپ میں کوئی بہتر چیز ہے تو میری خود ہی توجہ آپ کی طرف ہوگی نا. تو اب آپ مجھے اب جس طرح یہی بتا لیں، اب یہ فیس بک ہے یا سوشل میڈیا ہے، ایون کہ واٹس ایپ گروپ ہے، جماعت احمدیہ کے بار بار اناؤنسمنٹس آ رہی ہیں، نوٹیفکیشنز آ رہی ہیں، ہدایت نامے آ رہے ہیں. تمام احمدی حضرات واٹس ایپ گروپ سے، فیس بک سے نکل جائیں، سوشل میڈیا جوائن نہ کریں. تو پھر کیوں موجود ہیں سارے یہاں؟ کیا وہ مان رہے ہیں اپنے؟ میں جسٹ سمپل سی اتنی سی بات بتا رہی ہوں آپ کو. اسی بات پہ سب فیل ہو جاتے ہیں. آپ خود تو بات نہیں مان رہے اپنے خلیفہ کی،
अब खुद तो उतात नहीं कर रहे, लेकिन अब मुझे बताएंगे यहाँ पे कि अब मैं आपकी बात मानूं, मैं इतराज ना करूं। क्यों भाई, आपको कौन से सरखाब के पर लगे हैं कि आप मेरी तनकीद से आजाद खुद को कहते हो, जब आप बेहैसियत इंसान करदार कशी कर सकते हो औरत जात की, औरत को वो दर्जा दे सकते हो कि जो इंसान ही नहीं है, तो मुझे क्यों हद हासिल नहीं है? मैं तो वो औरत हूँ जिसने समाज तख्लीक किया है। जो जब औरत समाज तख्लीक करती है उसके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है। मेरे से एक नस्ल ने परवान चढ़ना है, एक नस्ल है जिसकी मैंने तरबियत करनी है, और एक जिम्मेदार इंसान होने की हैसियत से ये मेरा फर्ज बनता है मैं हर उस चीज को परख लूं, अच्छी तरह प्रैक्टिकली जांच लूं कि वो मेरे बच्चों के लिए कारआमद है या नुकसानदेह है। और कहीं से वो चीज कारआमद नहीं है तो खाली अकीदत की बिना पे मैं उसको अब ट्रांसफर नहीं करूंगी। बस सिंपल इज दैट। और इसके बाद वो समाज खुद ही क्रिएट होता जाता है। इंसानी माशरा है, समाज इंसान से बनता है। यहाँ पे एक साहिब ने मैसेज अलग से मुझे किया है कि बनु करेजा वाला वाकया जो है वो गलत है, तो उनकी इतला के लिए अर्ज है कि जो आपकी इस्लामी तारीख है ना वो पढ़िए, अपने अपने अकीदों की तारीख मत पढ़ें, जो इस्लाम की तारीख है, क्योंकि इस्लाम आपके लिए वो समुंदर है जिसमें से आप लोगों ने अपने अपने नदी नाले निकाले हुए हैं तमाम अकीदों ने। तो जब इस्लाम की बात होती है तो इस्लाम की तारीख चलती है, आपकी अकीदे की नहीं। अपने अकायद की तारीख मत मुझे उसका हवाला दें, उसमें ये लिखा है। इस्लाम की तारीख लेके आए और उस पे से बात करें, क्योंकि मैं समुंदर पे बात कर रही हूँ, मैं किसी नदी नाले पे बात नहीं कर रही यहाँ। नाम अमीर फैसल साहब, खवातीन के लिए फेसबुक सख्ती से ममानियत है, कोई औरत फेसबुक पे नहीं, सोशल मीडिया पे नहीं आ सकती। व्हाट्सएप पे तो तमाम अहमदी किसी ग्रुप में नहीं शामिल हो सकते, किसी में नहीं, उनको मना है, बार बार नोटिस दे रहे हैं ये लोग। लेकिन इनके प्रॉब्लम ये होते हैं, ये इंटरनल होते हैं, ये लोग बाहर जो है मिल जाएंगे आपको डेफिनेटली किसी ना किसी से, लेकिन क्योंकि मेरा इतना मेरे पास गुजरते हैं नजर से, लेकिन मेरे पास इस वक्त मौजूद नहीं है। मैं अगर मुझे ये डन, अगर आप इन पुराने खुतबे भी अल इस्लाम पे जाएं निकाल लें, वहां से भी आपको इसका रेफरेंस यकीनन मिल जाएगा। जी फैसल भाई, कोई और सवाल हो आपका तो आप कर लीजिए। बस घर में बिल्ला है और आप यकीन मानेंगे उसकी फूड लानी होती है ना तो 10 बार चेक करती हूँ जाके मार्केट से कि उसकी एक्सपायरी तो नहीं है। घर में उसका पानी भी डालना होता है ना उस बाउल में, या दूध डालना होता है, फूड जिस बाउल में, उसको पहले क्लीन करके ड्राई करके कोई चीज ना हो, उसको कोई हर्ट ना करे। एक जानवर का भी आप जो है ये सोचते हैं कि वो जानदार है और आप उसके पास रखते हैं, जब आपका एक वो प्यार हो जाता है, वो अपना अर्न कर लेता है आपके साथ रह के, एक आपका हिस्सा बन जाता है आपकी। आप एक इंसान जो आपका अकीदत मानता है, आपके साथ वफादारी का उसने अहद किया हुआ है, तो आप उसके दिल में इतना भी रहम नहीं आया उसके लिए। आप उसकी औकात जरा देखें इससे कि वो लोग जिनको शोर मचाने पे राशन तकसीम हुआ, वो 2013 की एक्सपायरी डेट, किसने एक्सपायरी डेट करवाई? ह्यूमैनिटी फर्स्ट की तरफ से। और वो लोग, और उनकी उल्टा उनको फूड पॉइजनिंग हुई और उन लोगों को, और ये अब ये कौन बताए इनको? लेकिन देख लें नाम क्या है, ह्यूमैनिटी फर्स्ट। क्या आपको नजर आती है यहाँ से ह्यूमैनिटी कहीं से फर्स्ट? ये एक बहुत बड़ा कारोबार है, ये भी बता दूं आपको कि ये वहां से इनको बेशुमार लोग यहाँ पे हैं आए, जो जिनको ये शो करते हैं कि हमारी तादाद बढ़ी है, लेकिन तादाद इनकी नहीं बढ़ी। वो इसी जीवन में, क्योंकि आपने ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो साइट पे चलाई रखी है, उनसे पैसे लेते हैं, उनको यहाँ से आप किसी भी बंदे को आपने जमात का सर्टिफिकेट देना है, उसके लिए उन्होंने चंदे तो देने हैं ना, फिर ही आप सर्टिफिकेट शो करोगे ना, तो आपकी जेब में पैसा आ रहा है और उनको इस चीज की श्योरिटी मिल रही है कि उनका केस होगा। तो ये दोनों अतराफ की गेम है और उनका एक कारोबार चल रहा है, दैट्स इट। एक और बात भी मेरे जहन में आ गई, मैं बड़ी ज़िम्मन बताती जाऊं। आप इस वक्त रब्बा के चले जाएं, कोई भी रब्बा जाएं, फाटक के पास जो सदर मोहल्ला है वहाँ, उसके पास जो इस क्रिश्चियंस की जो घर है ना, उनका कभी जाके जायजा ले लें। रब्बा का तमाम गंद जो है क्रिश्चियन के घरों के अंदर पड़ा है, उनके बाहर, और उनका इलाका ऐसा है कि पास से गुजरते हुए आपको वहाँ का तगफ्फन बदबू, आप वो खड़े नहीं हो सकते एक सेकंड, वहाँ सांस लेना आपका मुहाल है। ये आज की बात नहीं है, बरसों से ऐसा ही है। फिर दूसरी बात ये आती है कि क्या आप रब्बा में जो इनका एक ही जमात के अंडर स्कूल है, नुसरत जहां अकेडमी, वहाँ पे जो एडमिशन फॉर्म है ना, उसके अंदर मजहब का खाना है। और मुझे वहाँ पे मैं गई थी 5-6 साल पहले, और मुझे वहाँ की क्रिश्चियन जो थी काम करने वाली घर में थी, उस बेचारी ने फॉर्म मुझे दिया, पढ़ रही नहीं थी, तो उसने कहा बच्ची का फॉर्म जमा करवा दें, क्योंकि स्कूल एक ही है। तो मैंने जब मजहब का खाना देखा तो मैंने उससे पूछा, मैंने कहा कि क्या बात है? कहता जी, आगे से बेचारी की आंखों में आंसू थे। मुझे कहती बाजी कुछ ना पूछो सर, जब रमजान आता है तो साढ़े बच्चियां का कितना जीना हराम हो जाता है। असी मसीही जो है
तो आप सोचें कि आपका मजहब के पासपोर्ट पे मजहब का खाना है, आप शोर मचाते हैं ना बेहसियत अकलियत कि क्यों है पाकिस्तान की, तो क्या आपको इस पे तरस नहीं आता कि आपके अंडर जो एक ही अकलियत है, आपके जो आपके घरों के काम कर रही है, आपकी लेटरीने साफ कर रही है, जितना डर्टी वर्क है रब्बा का वो कर रही है, और उनके बच्चों पे क्या बीतती होगी जब आपके बड़े नहीं बर्दाश्त कर सकते पासपोर्ट पे ये तफरीक, तो आप उन्हीं बच्चों को बचपन से क्या तफरीक सिखा रहे हैं। और फिर उन लोगों के घर इतने बुरे हालात में कच्चे और बुरे कि इतनी जमाने से जब से वो रब्वा बना है उनके घरों की ये सिचुएशन है, बदबू है, तमाम घर के काम। तो भाई आप लोगों के अंडर जो आप अकलियत तो मुल्क की, पूरे मुल्क की, और आप लोगों को जितनी तकलीफ होती है कि बाकी जो अक्सरियत आपके साथ सलूक कर रही है, जब वही सलूक आप अपने अंडर आई अकलियत से करोगे तो आप में उनमें क्या फर्क रह जाएगा। मुझे तो कोई फर्क नहीं नजर नहीं आता, सिर्फ ये है कि फर्क है ताकत का। जिसके हाथ में ताकत आती है उसके अंदर से भेड़िया निकलता है। जी अफाफ जी, बहुत अच्छी गुफ्तगू सुनने को मिली। आई एम अ वेरी वेरी गुड लिसनर। और बाकी ये कि बाज़ औक़ात इतनी अच्छी खूबसूरत और इतनी मालूमाती गुफ्तगू हो रही होती है कि खुद गुफ्तगू करने यानी सवाल करने से बढ़कर गुफ्तगू सुनने का लुत्फ़ होता है। मुझे लगता है कि ये प्रोग्राम एक काफ़ी नहीं होगा, आपके साथ हमें बहुत से प्रोग्राम्स करने पड़ेंगे, क्योंकि बेसिकली जो आज टॉपिक था उस पर तो सैर हासिल गुफ्तगू नहीं हो सकी, बाकी अगली ऑडियो। क्योंकि हमारा मौजू आज ये था कि जमात अहमदिया में ख़वातीन के मसाइल और जमात की जो एलिट है उसकी उन मसाइल की तरफ से बेतवज्जही। लेकिन बात यह है कि आपकी शख्सियत का जो तारुफ था वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, और आपके नज़रियात वगैरह जानने का और उस सब का जो हमें मौका मिला, तो उसके लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने खुलकर बातचीत की। और आप यकीन करें कि हमें बहुत खुशी होती है जब हम ऐसे लोगों से मिलते हैं जो फ़िक्री और इल्मी लिहाज से वेल ग्रूम्ड होते हैं, और हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात होती है कि हम उनके साथ नशिस्तें रखें ताकि उनके ख़यालात से वो लोग भी मुस्तफ़ीद हों जो छोटे छोटे इख्तलाफ राय पर आपे से बाहर हो जाते हैं। बिल्कुल उजाला, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि टॉपिक ऐसा है ना, इसमें आप कितना भी कर लें, एक छोटी सी सिटिंग में बात तो नहीं होती, पूरी लाइफ का एक एक्सपीरियंस है, और ज़िंदगी जहाँ गुजारी है वहाँ पे तो आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें बहुत सी ऐसे इतने मसाइल हैं, इतनी बातें हैं कि मतलब इसमें आप जितनी भी करें कम है, तो इसको इतनी छोटी सी सिटिंग में समोना भी बहुत मुश्किल होता है इन चीज़ों को। डियर अफाफ, जब हम जर्नलिज्म पढ़ते थे तो हमें एक बात सिखाई जाती थी, इंटरव्यू लेने के जो हमें तौर तरीके सिखाए जाते थे, उसमें से एक मुझे आज तक याद है। वो ये होता था कि कभी आपके सामने कोई ऐसी शख्सियत आ जाती है जो खुद से, मेरा मतलब है कि आउटस्पोकन है और एक्सट्रोवर्ट है, तब आप खामोश रहें और उसको मौका दें इजहार ख्याल का, उसको बार बार इंटरप्ट करके अपनी इल्मियत का रोब मत छाड़ें, उसको मौका दें कि वो खुद से अपना इजहार ख्याल कर सके। तो आपकी सूरत में हमारे सामने एक ऐसी शख्सियत आई कि जिसके पास बहुत कुछ था कहने के लिए, और अभी बहुत कुछ है ये मैं जानती हूँ। तो और कभी हमारे सामने ऐसी शख्सियत भी आ जाती है जिसमें बात निकलवाना बहुत मुश्किल हो जाता है, वहाँ कदम कदम पे सवाल करने पड़ते हैं, कई एंगल्स ढूंढने पड़ते हैं जिससे सवाल करके उस मेरा मतलब गुफ्तगू को आगे बढ़ाया जाए। तो बहरहाल जो भी है, हमें बहुत ही खुशी हुई है। जी अफाफ, हमारी ये ख्वाहिश रहेगी कि हम आपके साथ और भी बहुत सी नशिस्त रखें और मुख्तलिफ एंगल से, क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी जो है वो माशाल्लाह मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी है, उसके कई एंगल हैं, तो उनको मुख्तलिफ एंगल्स को उसकी जो चमक दमक देखने के लिए हमें आपके साथ बहुत से प्रोग्राम्स रखने पड़ेंगे। तो उम्मीद है कि आप कोऑपरेट करेंगी और हमारी हौसला अफजाई करेंगी, तो इंशाल्लाह फिर हम नेक्स्ट प्रोग्राम सेट करके और फिर हम आपको इंशाल्लाह बता देंगे। इस दौरान हमारे प्रोग्राम्स जो हैं वो मोहतरम जनाब मुश्ताक मलिक साहब के साथ भी कंटिन्यूस चल रहे हैं, क्योंकि वो कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स हमारे सामने ला रहे हैं जो बड़े इम्पोर्टेंट हैं और लोगों को पहले नहीं पता थे।
تو ان کے ساتھ بھی ہمارے کنٹینیوس پروگرام چل رہے ہیں، لیکن اب ہم کچھ ایسا ٹائم ٹیبل بناتے ہیں، ایسا کوئی اسکیجول بناتے ہیں کہ اس میں ہم آپ کے ساتھ بھی کنٹینیوس پروگرامز رکھ سکیں۔ تو بہت ہی خوشی ہوئی آپ کی شخصیت کا جو تعارف ہوا، میرا خیال ہے کہ آئی ایم ریئلی ریئلی ویری گلیڈ آپ کی انر شخصیت سے مل کے۔ تھینک یو ویری مچ کہ آپ آئیں۔